बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं 29 अक्टूबर से लेके 5 नवंबर तक, यानी कि नया महीना शुरू हो गया। 11वें महीने में हम दाखिल हो रहे हैं और जब हम ये वीडियो का टाइम शुरू होगा यानी 29 को ग्रहण, 28 और 29 को ग्रहण का टाइम है। तो अभी ग्रहण का साया इस हफ्ते में कंटिन्यू करेगा, क्योंकि ग्रहण का जो टाइम होता है ये कुछ अर्सा चलता है। इस पर डिटेल वीडियो हम बना चुके हैं। ग्रहण को साइंटिफिकली देखिएगा और इस पर मेरी पिछली वीडियोस चेक कीजिएगा कि ये राहु केतु का ताल्लुक होता है ग्रहणों से। सो राहु केतु का ताल्लुक ग्रहणों से होता है, वो कैसे होता है उसको आप स्टडी कर लीजिएगा, पिछली मेरी वीडियोस देख लीजिएगा। तो हम इसको भी थोड़ा सा कंसिडर करेंगे इस वीडियो में कि अभी हम आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ चांद ग्रहण गुजर रहे हैं। उसके बाद इस हफ्ते में एक और चीज़ भी बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि मरकरी और मार्स का कंजंक्शन होगा। सन, मरकरी, मार्स तीनों स्कॉर्पियो में है, तो कंजंक्ट भी करेंगे मरकरी और मार्स, और क्लोज भी रहेंगे। और उसके बाद हेडलाइन ऑफ द वीक 4 महीने इंतज़ार के बाद इस हफ्ते के एंड में जाकर जो हमारा सैटर्न है वो डायरेक्ट हो जाएगा। सैटर्न जब डायरेक्ट हो जाता है तो आपके जिस भी घर में डायरेक्ट होता है, अभी मैं आपको तफसील से जब हम वीकली में जाएंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि किस घर में इसने आपको अफेक्ट किया है। जब ये डायरेक्ट हो जाता है तो वहाँ पर मामलात सीधे होने लग जाते हैं। जो भी आपने पिछले 4 महीनों में सीखा एक ख़ास घर के हवाले से, उस घर के हवाले से अब आपको थोड़ी सी डायरेक्शन या थोड़ा सा हम आइडिया देंगे इसके डायरेक्ट होने के बाद। क्योंकि जब सैटर्न डायरेक्ट है और रेट्रोग्रेड है, और रेट्रोग्रेड है ये पाइसेस में, और वहाँ नेपच्यून भी है, तो ऐसे होता है ओवरऑल सब लोगों के लिए ये बात मुख्तलिफ अंदाज में, क्योंकि वो मुख्तलिफ घर होता है सबका, तो मुख्तलिफ अंदाज में सब लोग जो होते हैं वन वे और अनदर थोड़े से अनरियलिस्टिक हो जाते हैं, अनप्रैक्टिकल हो जाते हैं, क्योंकि हमें कुछ सबक सिखाना होता है। मसलन हम अगर बात करें वर्गों का ये बनता है 7वां घर, तो 7वें घर के मामलात जो होते हैं, मसलन रिलेशनशिप हो गया, जैसे आपके रिलेशनशिप्स हो गए, आपके दुनिया के साथ आपका ताल्लुक होता है, तो पिछले 4 महीनों में आपने सीखा कि आपसे कहाँ गलती होती है, कहाँ आपको दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात को ठीक करने की ज़रूरत है और किस तरह से उसको मैनेज करना है। तो अब जो चीज़ आपने सीखी पिछले 4 महीनों में वो गलतियाँ नहीं थी, वो लेसन्स थे, और अब आपने उन्हें प्रैक्टिकली अपने इसमें इस्तेमाल करना है। उसके बाद जो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ इस हफ्ते की है वो ये है कि सन, मरकरी, मार्स बिल्कुल एग्जैक्ट ऑपोजिट हैं, क्योंकि स्कॉर्पियो में है तो एग्जैक्ट ऑपोजिट हैं टॉरस के। टॉरस में बैठे हैं जुपिटर और यूरेनस। सो ये भी एक चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करने वाली है, और स्कॉर्पियो में बहुत सारी प्लानिटरी मूवमेंट है। सो जिनका स्कॉर्पियो जो घर बनता है वहाँ पर बहुत ज़्यादा वो बिजी और एक्टिव रहेगा। अभी मैं आपको वो भी बता दूंगी आपके इस वीकली में, ताकि ये वाला वीकली जो है ये तकरीबन आपके कुछ दिन, आपके हफ्ते से ज़्यादा 10-15 दिन का ये आपका वीडियो चलेगा। इसमें आप इसको जिसे कहते हैं ना रेफरेंस के लिए इसको आप देख सकते हैं। और इसमें एस्टेरॉयड की भी बड़ी एक्टिविटी, एस्टेरॉयड्स पे जो प्लैनेट्स नहीं होते, लेकिन वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी, बिकॉज मैं वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी करती हूँ, उसमें इनका भी बहुत इम्पॉर्टेंट इम्पैक्ट होता है। वेस्टा एक एस्टेरॉयड है जो कैंसर में रेट्रोग्रेड हो गया, उसके हवाले से भी मैं बात करूंगी, लेकिन इसके ऊपर डिटेल वीडियो की एस्टेरॉयड क्या है और ये कैसे इफेक्ट करते हैं इस पर लेटर ऑन वीडियोस पर बात होगी। ये भी याद रखिएगा कि कैंसर में इस तरह की वाइब होती है, एक जनरल वाइब जो सबको बतानी है, सबके लिए एक वाइब बहुत ज़रूरी है। 2-3 वाइब्स हैं जो सबको इफेक्ट करेंगे, हर ज़ोडिएक साइन को, इसलिए मैं उन्हें पहले ही बता देती हूँ ताकि वहाँ पर मेरा टाइम बच जाए। सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे कि इंसान नॉस्टैल्जिया में, माजी की यादों में खो जाता है, और वो माजी जो है वो आपके हाल को इफेक्ट करने लग जाता है। आपको ऐसे लगता है कि आप माजी की यादों में डूब रहे हैं। इसको अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। नॉस्टैल्जिया को, माजी की बाज़गाश्त को आपने अवॉइड करना है। उसके बाद अपनी अना, दूसरी वाइब जो है वो ये है कि जैसे इंसान अपनी अना के ताक़ुब में, अपनी अना की तसल्ली के लिए कुछ धोखे खा जाता है, यानी लोग आपकी अना, क्योंकि आप अपनी अना का ताकुब कर रहे हैं, और लोग उसका, जो आपके इर्द गिर्द कौन आर्टिस्ट है या जो लोग आपको धोखा देना चाहते हैं, वो इसका फ़ायदा उठा लेते हैं। एक ये बात है। और दूसरी बात ये है कि इस हफ्ते अगर आपने कोई प्लानिंग करनी है, जैसे इनकम, मनी,
इन दोनों के लिए आप रास्ते जो है, यूनिवर्स जो है वो आपके साथ वन वे कनेक्टेड है फॉर मनी एंड लव, इसको आप तलाश कर सकते हैं अपने इर्द गिर्द। सो ये था एक जनरल आपको एक वाइब जो सबके लिए है। अब मूव करते हैं आपके वीक की तरफ, 29 से लेकर तो 5 नवंबर तक का। जो हमारा सबसे पहला बुर्ज है एरीज। हमारे एरीज बुर्ज के लिए चूँकि वेस्टा जो है वो इनके चौथे घर में, जहाँ घर तो रेट्रोग्रेड हो गया, जब चौथे घर में कोई प्लैनेट रेट्रोग्रेड होता है तो बहुत ज़्यादा आपको नॉस्टैल्जिया की तरफ ले जाता है। जैसे आपको माजी के लोग याद आते हैं, आपको लगता है किसी ने आवाज़ दी, आप मुड़ के देखते हैं, माजी के कुछ ख्वाब आते हैं आपको इस तरह। सो इस चीज़ों को अगर तो ये आपके लिए हैप्पी हैं, ठीक है, लेकिन अगर ये आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स दे रही हैं तो इसको अवॉइड कीजिए, कभी इसको अवॉइड कीजिएगा। और इसके अलावा आपको ख्वाबों में पुराना घर याद आएगा या पुराने ग्रजेस याद आएंगे, जो पुराने गुस्से थे वो याद आएंगे। सो इस तरह की बहुत सारी बातें होंगी। और उसके बाद हमारे जो एरीज दोस्त हैं वो माजी के जो गुस्से हैं, बॉक्स हैं, या माजी के कोई अंदर आपके ज़ख्म है ना, वो उभर कर सामने आ जाएंगे। और इस टाइम पर आप अपनी जो है ना आपकी अना वो आपको ज़ख्मी महसूस होगी। और इस अना जो है ना वो फनियर है हमारे एरीज के लिए। साल में कुछ टाइम ऐसे होते हैं जब इनका चौथा घर बिजी होता है कि वो अना का फनियर सर उठाता है, और वो फनियर जो है वो आपको खुद नुकसान पहुंचा सकता है, आपको खुद डस सकता है। लिहाजा अपनी अना से थोड़ा बचने की कोशिश कीजिएगा। और आपका एक और इस हफ्ते ये कि आप अपना गुस्सा अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि गुस्से में आप सही और गलत में फ़र्क ना कर पाएँ। और इम्पेशेंट हमारे एरीज लोग पैदाइशी इम्पेशेंट होते हैं, यानी अदम बर्दाश्त होती है, इस हफ्ते कुछ ज़्यादा बढ़ रही है। और अपनी इस क्योंकि एनर्जी भी बहुत ज़्यादा है आपके अंदर, तो आपने अपनी इस एनर्जी को डाइवर्ट करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल रास्ता बदल लें, कोई एक्टिविटी शुरू कर दें, जॉगिंग कर लें, वॉक कर लें, बाहर निकल जाएं, दोस्तों से मिल लें, मूवीज़ देख लें, अपने आप को थोड़ा सा डाइवर्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको चीज़ें अगर आप डिफरेंटली करते हैं तो ये डिफरेंस जो है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और आपने आप महसूस करेंगे कि हर बंदा जो है ना वो आपकी बर्दाश्त का, सब्र का, पेशेंस का इम्तहान ले रहा है। तो आपने इसलिए टाइम अपने साथ गुजारे और माजी के जो आपके कन्फ्यूजन्स हैं उनको क्लियर कीजिए और वक्त अपने साथ गुजारिए। और मनी एंड लव दोनों के लिए बहुत अच्छा हफ्ता है। आप मनी एंड लव दोनों तलाश कर सकते हैं अपने बिल्कुल इर्द गिर्द। आपकी जो पॉजिटिव है एनर्जी वो है कामयाबी, फ़तह और चीज़ों पर काबू पा लेना। बड़े आसानी से आप काबू पा सकते हैं ख़ुद पर, गुस्से पर, लोगों पर, धोखेबाजों पर, क्योंकि ये लोग आपकी तरफ आएंगे और आपको काबू पाना इन पर आसान रहेगा। आपकी पॉजिटिव एनर्जी जो है वो जैसे माजी के मुद्दे खुल जाना, माजी के केस खुल जाना, तुमने फ़लाँ टाइम पे ये किया था, तुमने फ़लाँ, लोग आपको ताने मार सकते हैं या आपके सामने पुराने केस आपके ऊपर नए सिरे से डाले जा सकते हैं। सो इससे आप केयरफुल रहिएगा। लव वाइब बेहतरीन है। अगर आप सिंगल हैं तो आपकी मोहब्बत आपको मिल सकती है कहीं भी इर्द गिर्द, और अगर आप उसको जितना करीब अपने घर के, अपनी कम्युनिटी के तलाश करेंगे उतनी बेहतरी से आपको मिल जाएगी। आपकी जो हेल्थ वाइब है उसमें इस हफ्ते थोड़ा सा आप डिप्रेशन कह सकते हैं। आपको डिप्रेशन की फीलिंग है हेल्थ में, जिससे कि आप लेज़ी फील कर सकते हैं। आपके फाइनेंसेस और एजुकेशन बिल्कुल ठीक जा रहे हैं। फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से ऐसे लगता है कि जैसे आपने चीज़ों को अंडर कंट्रोल कर लिया है, चीज़ें आपके अंडर कंट्रोल हैं, फाइनेंसेस में भी, एजुकेशन में भी। बस एक चीज़ आपने करनी है, अगर आप स्टूडेंट हैं तो एक चीज़ आपको लाजमी करनी है, और वो ये है कि आप देखें कि ऐसा तो नहीं है कि आप किसी एक सब्जेक्ट को ज़्यादा वक्त दे रहे हैं और किसी को निगलेक्ट कर रहे हैं, कहीं पर किसी अहम सब्जेक्ट को आप निगलेक्ट कर रहे हैं। लिहाजा उस पर थोड़ी सी तवज्जो दीजिएगा। इस हफ्ते का मून मैसेज, जैसे मैंने कहा था कि मून इस हफ्ते हर किसी को इम्पैक्ट कर रहा है, और आपके तो दूसरे और तीसरे घर में होगा, और ग्रहण के बाद वाला मून है, तो वहाँ से आपको मैसेज अब मिल रहा है कि इस वक्त आप विन एंड विन सिचुएशन में, हार सिनेरियो में कहीं भी नहीं है। लकी स्टोन आपका बनता है टाइगर आई। वाकई आपको इस वक्त टाइगर आई चाहिए। मुझे जब टाइगर आई की एनर्जी चाहिए होती है तो मैं ये टाइगर आई मैंने अपने पास रखा हुआ है, क्योंकि एनर्जी जो होती है ये थंबल्स में, स्ट्रॉन्ग थंबल्स में होती है। सो वैसे भी आपको आमतौर पर, क्योंकि एनर्जी कंट्रोल का मसला होता है हमारे,
एरीज दोस्तों को, तो आपके पास इस तरह का कोई बॉल, इस तरह की कोई चीज़ होनी चाहिए जब आप आम दिनों में भी और आम जिंदगी में भी। आपका जो लकी चार्म बन रहा है वो बन रहा है मून। मून की वजह शायद ये भी हो सकती है कि ये मून इस तरह से, दिस इज़ लकी चार्म मून का जो मैंने रखा हुआ है, मैं इसको गले में पहन लेती हूँ जिस भी वीक मुझे मून का एनर्जी चाहिए होती है। मून की एनर्जी रोमांटिक है, काम डाउन करने वाली है, और ये आपको डीप लेकर जाती है, और आपके अंदर का जो ग्रज होता है, जो एनर्जी आपको चाहिए इस वक्त चौथे घर की एक्टिविटी ठीक करने के लिए, वो आपको मिल सकती है। आपका जो इस हफ्ते का डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि इस हफ्ते आपको पूरी कोशिश करनी है कि दूसरों के ऐब छुपाएं। अगर आप दूसरों के ऐब छुपाते हैं, दूसरों की गलतियों पर पर्दा डालते हैं, लोगों को कोई सही रास्ता दिखा देते हैं, या वैसे भी रब जो है वो सत्तारुल अय्यूब है, तो आप भी अगर रब की ये क्वालिटी सत्तारुल अय्यूब के ऐब छुपाने वाला आपको बनने की इस हफ्ते आपका डिवाइन ड्यूटी है। और अगर आप ऐसे करते हैं तो फिर आपको जो मांगा है वो मिलेगा, हर हाल में मिलेगा। कब, कैसे और कहाँ, इस बात का फैसला जो है वो आपके रब के हाथ में है, लेकिन आप अपनी ये ड्यूटी जारी रखें तो आपने जो मांगा है वो आपको कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेगा, अगर वो मिलने के उसमें, अगर वो डुएबल या जायज़ चीज़ है। अब मूव करते हैं टॉरस की तरफ, और उससे पहले हमारे एरीज दोस्त चार्ट से में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे जो टॉरस दोस्त हैं उनके लिए ये हफ्ता जो है आपके अपने घर में, स्टार्ट भी आपके अपने घर में है और अभी आपके घर में रहेगा भी कुछ दिन। ये टाइम जो है ना हमारे एरीज दोस्तों के लिए, टॉरस दोस्तों के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपका 7वां घर बहुत बिजी है। 7वां घर आपका बनता है ये स्कॉर्पियो में मार्स भी है, मरकरी भी है, सन भी है, सारे करीब भी हैं, मरकरी का भी कंजंक्शन है। ये जो 7वां घर है, इसमें 7वें घर के मामलात होते हैं रिलेशनशिप, सारे रिलेशनशिप, दुनिया के साथ आपका ताल्लुक, और आपकी मैरिज, शादी, पर्सनल रिलेशनशिप, प्रोफेशनल रिलेशनशिप, सारा जो आपका 7वां घर है ये बहुत बिजी रहने वाला है। और उसके बाद आपके जो उसमें इश्यूज हैं वो भी सामने आ सकते हैं, ताकि उनको रिजॉल्व किया जाए। कुदरत हमें मौका दे रही होती है, इस तरह से प्लानिटरी पोजीशंस बनती हैं, तो ये एक तरह से कुदरत का मौका होता है आपके लिए कि आप अपने मामलात को सुलझा सकें। और आपने एक कोशिश करनी है कि ये फैसला आप करें कि आपने कब हंसना है, कब रोना है, कब सोना है, कब जागना है। किसी को इतनी अपने ऊपर वो फोकियत ना दें कि वो फैसला करे कि आपने कब हंसना है और आपने कब रोना है। ये चीज़ आपने अपने इख्तियार में लेनी है। और एक और बात कि इस हफ्ते चीज़ें टाइम टेबल के हिसाब से, स्केड्यूल के हिसाब से नहीं चलेंगी। जैसे आपने सोचा है कि इस तरह टाइम टेबल बनाया है, टाइम टेबल के हिसाब से चीज़ें नहीं चलेंगी, इसलिए फ्रस्ट्रेट होने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद अपनी जो लव है, मोहब्बत है, वो आपको सराउंडिंग में मिलेगी। अपने सराउंडिंग में अगर आप सिंगल हैं या यू वांट लव, या लव मींस हैप्पीनेस बेसिकली, तो अगर आपको खुशी की ज़रूरत है तो वो आपके बिल्कुल इर्द गिर्द मौजूद है। और जैसी खुशी और जो खुशी आप चाहते हैं वो आपके इर्द गिर्द आपको मिलेगी। आपके साथ जो एब्रप्ट लोग बिहेव कर सकते हैं, यंगर लोग, आप किसी छोटे बच्चे को या अपने से छोटे बंदे को कोई नसीहत करते हैं या बात करते हैं तो आगे से बदतमीज़ी का मुजाहरा कर सकता है, एब्रप्ट कर सकता है, तो लोगों को उनके हाल पर छोड़ दीजिए एंड हैव फन। दिस इज़ अ वीक व्हेन यू शुड हैव फन एंड कामयाबी का इंतज़ार करें, क्योंकि कामयाबियाँ जो हैं वो आपके बहुत नज़दीक दिखाई देती हैं। आपकी जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि आप बाइख्तियार हो जाएंगे, आप बाइख्तियार हो जाएंगे एंड यू कैन गेन मनी मादी तौर पे। जॉब की तलाश है, अगर आपको किसी बिजनेस की तलाश है या फाइनेंसेस को इम्प्रूव करना है, आपकी ज़िंदगी में जो पॉजिटिव एनर्जी इस हफ्ते आ रही है वो आ रही है इस्तेहकाम की या स्टेबिलिटी की। नेगेटिव एनर्जी आपके लिए जो है वो आपने कोशिश करनी है, अपने आप को ज़बरदस्ती आपने गलत रास्ते पर जाने से रोकना है अपना ऊपर, क्योंकि ये हफ्ता आप बैड कार्मा क्रिएट कर सकते हैं बाय बीइंग रूड, बाय बीइंग जैसे तकब्बर से बात करना, किसी को नाराज़ कर देना, तो कोई बैड कार्मा आपसे जाने अनजाने क्रिएट हो सकता है जो आपको उस वक्त हिट करे कि जब आप उसको अफोर्ड ना करते हो। सो ट्राई एंड क्रिएट गुड कार्मा, रिवर्स करने की कोशिश करें। आपकी लव वाइब बहुत अच्छी है,
آپ کی لو وائب از ایکسیلنٹ. آپ کے کارڈس میں بھی اور آپ کے اسٹارس میں بھی یو کین فائنڈ لو. لو مینس ہیپینس. آپ کی ہیلتھ وائب میں آپ کے آئی انفیکشن یا آئی انفیکشن کی کیئر کیجیے, کیونکہ آپ انفیکشن کیچ کر سکتے ہیں آئدر آئز کی یا سانس کی. سو آپ ان دونوں انفیکشنس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا, اور یہ آپ اوائڈ کر سکتے ہیں. دس از اوائڈبل. فائنانسز اور ایجوکیشن میں یو نیڈ ٹو ہیو فوکس. آپ کا فوکس جو ہے وہ ڈسٹرب ہے. فوکس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ ڈی ریلڈ فیل کر رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ جو چیز جیسے شروع کرنی ہے ویسے ہو نہیں رہی, تو واٹ شوڈ آئی ڈو. تو اس طرح سے آپ کو دیکھنا ہے. آپ کا مون میسج, چاند آپ کے گھر میں گرہن بھی لگا, پورا چاند بھی آپ کے گھر میں تھا, اور اب یہ آپ کے سیکنڈ گھر میں ہے. تو یہاں سے یہ آپ کو میسج دے رہا ہے کہ اگر آپ کو کوئی موقع ملتا ہے, اگر آپ کو موقع ملتا ہے ٹو ٹیک اے یو ٹرن, لے لیجیے. اگر آپ کو موقع ملتا ہے ٹو فائلیں بند کرنے کی, وہ کر لیجیے اور آگے موو آن. ٹرائی اینڈ موو آن, دیٹ از واٹ اٹ از. اور آپ کا جو اس ہفتے کا لکی اسٹون ہے وہ بن رہا ہے, دس از روز کوارٹز. ویسے بھی روز کوارٹز آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے. دس از روز کوارٹز. میں روز کوارٹز کا پیرامڈ بھی یوز کرتی ہوں, لیکن جتنا رف پتھر ہوتا ہے اتنا ہی اچھا اس کا استعمال ہوتا ہے. سو یو کین یوز اے ٹرکوائز. آپ کا جو لکی چارم ہے اس ہفتے کا, دس از سن. دس از سن جو دیٹ آئی کیری ود می. سن از جب مجھے چاہیے ہوتا ہے, یعنی کہ تو دس از کائنڈ آف اے لاکٹ اور سم تھنگ یو کین یوز اٹ, اور دس ول ہیلپ یو ان کریٹنگ گڈ کارما. آپ کا جو میسج ہے اس ہفتے کا, کہ آپ کے ڈیوائن میسج, ڈیوائن ڈیوٹی جس کو ہم کہتے ہیں, کہ آپ اپنے آپ کو روحانی طور پر اور اسپرچولی, یا آپ کے جو اندر کی سائڈ ہے یا جو آپ کا دل ہے, اس کو اتنا اسٹرانگ کریں اسپرچولی اپنے آپ کو, کہ آپ کو لوگوں کے چہرے سے پتہ چل جائے کہ یہ ضرورت مند ہے یا نہیں. اور اپنا اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بندہ یہ ضرورت مند ہے اور کہہ نہیں رہا ہے, آپ کی آنکھوں میں روشنی ہونی چاہیے, آپ کا دل اتنا روشن کریں آپ کو لوگوں کی چہرے سے پتہ چل جائے آیا کہ یہ ضرورت مند ہیں یا نہیں ہے, اور آپ ان کی ضرورت پڑ سکیں, اور ان کے علم میں لائے بغیر انہیں پورا کر سکیں. دس از یور ڈیوائن ڈیوٹی ٹو انلائٹن. اپنے دل کو روشن کرنا ہے لوگوں کی طرف, کہ یہ نہ ہو کہ آپ چیریٹی اگر کر رہے ہیں یا کچھ بھلا کر رہے ہیں تو جو ضرورت مند ہے اس پہ نہ کر رہے ہوں, اور اس پر کر رہے ہوں جس کو اس کی ضرورت نہ ہے. سو اس چیز پر آپ نے یہ دس از یور ڈیوائن ڈیوٹی اینڈ وچ از ویری ڈیفیکلٹ. اب موو کرتے ہیں جیمنائی کی طرف, اور ہمارے ٹورس دوست چیٹ سے میں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے ٹورس دوستوں کے لیے جیمنائی دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے یہ 29 سے لے کر تو 5 نومبر تک کا, دس از ون آف اے ویری امپورٹنٹ ویکس آپ کے لیے, کیونکہ آپ کا جو رولر ہے مرکری, وہ کنجنکٹ کرے گا مارس کے ساتھ, اور وہ کرے گا آپ کے 6th ہاؤس میں. 6th ہاؤس ہوتا ہے جاب کا, ہیلتھ کا اور ڈے ٹو ڈے روٹین کا. وہاں پر اور اٹس ویری بزی, وہاں سن بھی ہے, مارس بھی ہے, اور آپ کا رولر مرکری بھی ہے, اور یہ آپس میں کنجنکٹ بھی کریں گے. سو اور ان کی اپوزیشن بھی ہے آپ کے 12ویں گھر میں, جہاں جوپیٹر اور یورینس بیٹھے ہوئے ہیں. سو جو ہمارے جیمنائی دوست ہیں ان کے لیے ایڈوائس یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ آپ کو موقع ملیں گے, آپ کو ایسی یونیورس جو ہے وہ آپ کو ایسی اس طرح سے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گا کہ آپ اپنا روٹین سیٹ کر سکیں گے. اگر آپ کو روٹین میں کوئی پرابلم ہے تو وہ سیٹ ہو سکے گی. اس کے بعد اف یو آر لوکنگ فار اے جاب, تو آپ کو جاب آپشنس بھی مل سکتے ہیں. سو جاب سرچ کو اپنا زیادہ کیجیے گا. اس کے بعد آپ کے دوست جو ہیں وہ اس ہفتے آپ کے لیے پرابلمس کریٹ کر سکتے ہیں, بلا وجہ کا ٹینٹرمس تھرو کر سکتے ہیں, بلا وجہ کہ آپ کے جھگڑے ہو سکتے ہیں دوستوں کے ساتھ. اس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا. اور اس کے بعد آپ کے 10ویں گھر میں جو سیٹرن ہے وہ ڈائریکٹ ہو رہا ہے.
10वां घर होता है रेपुटेशन का, फादर का, मेल्स ऑफ योर फैमिली, मर्दों का जो या बॉसेस का, आपकी जिसे हम कहते हैं करियर, बिजनेस, रेपुटेशन, ने नाम, दुनिया में जो आपका नाम है, वहाँ पर जब पिछले 4 महीने से सैटर्न रेट्रोग्रेड था तो अब आपको रियलिटी चेक मिलेगा। इस हफ्ते आपको लगेगा कि आप नींद से जाग गए हैं। आपके करियर में आपको अपने ऑप्शंस नज़र आना शुरू होंगे, आपको अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आना शुरू होंगी, और आपको जो, अगर आप वर्किंग नहीं हैं, आप हाउसवाइफ हैं या आप कुछ भी नहीं कर रहे, तो इस टाइम पर आपको पता ये चलेगा कि कहाँ पर आपके मेल्स हैं उनके साथ आप अपने ताल्लुकात में कहाँ प्रॉब्लम आ रही थी। फादर के साथ अगर कोई झगड़ा था तो वो रिजॉल्व हो जाएगा, यानी कि आप अपने उसमें से निकल आते हैं। उसके बाद ये जो आपका टाइम है, इसमें आपने जो ये वीक है, ये वीक आपको हेल्प करेगा टू मेक पावर मूव्स, पावरफुल मूव्स करना, प्लॉट करना, प्लान करना और रेड फ्लैग्स लगाना। जो भी आपकी ज़िंदगी का जो भी आपका महाज है वहाँ पर आप ये कर सकते हैं। और उसके बाद आपने जिसे कहते हैं कि कोशिश ये करनी है कि आपके डे टू डे, एवरी डे, जैसे आपको छोटे छोटे धोखे मिल सकते हैं, यानी आप किसी दुकान से चीज़ खरीदते हैं तो वो आपको चेंज कम दे देता है, या आप किसी से रास्ता पूछते हो, छोटे छोटे कौन आर्टिस्ट आपको इस हफ्ते मिलते रहेंगे एवरी डे। सो उसको आपने देखते रहना है। और दूसरा ये कि आपको वो गलतियां नहीं करनी फाइनेंशियल जो है एरिया आपका, कि आपको जो पैसे आपके, यानी कि आप रियलाइज़ करेंगे कि मैंने वो गलत स्पेंडिंग की, मैंने वो गलत स्पेंडिंग की, वहाँ मेरे पैसे लूज़ हुए, वहाँ मेरे पैसे लूज़ हुए। उन चीज़ों को आपने नोट करना है, क्योंकि वो गलतियाँ हो सकता है कि 2023 जो रह गया 2 महीने, इसमें वो गलतियाँ मज़ीद दोहरा लें। सो कोशिश करें कि इस हफ्ते आप अपनी फाइनेंशियल मिस्टेक्स को जज कर सकें और समझ सकें। एंड टेक अ लॉट ऑफ वाटर, बहुत ज़्यादा पानी पिएं, क्योंकि ये आप पानी कम पी रहे हैं, क्योंकि आपकी बॉडी डिहाइड्रेटेड लग रही है। आप उस पर देखिए, और अपने जो आपका 10वां घर है उस पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस की ज़रूरत है, क्योंकि 10वां और छठा दोनों घर ही आपके बिजी हैं और दोनों का ताल्लुक आउटसाइड वर्ल्ड से है और सेहत से है, रिश्तों की सेहत से और जिस्मानी सेहत से। लिहाजा आपने इस हफ्ते जो हेल्थ है उसको प्रायोरिटी रखनी है। आपकी पॉजिटिव एनर्जी ये है कि आपके रास्ते की रुकावटें खुद ब खुद दूर होंगी, खुद ब खुद अचानक आपके रास्ते की रुकावटें दूर होना शुरू होंगी, और जैसे कोई आप कदम उठाने से पहले आपका रास्ता क्लियर करते हैं। ये है कि आपके रास्ते की क्लैरिटी। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि आपको धक्का देने की कोशिश की जा सकती है, पीछे से कोई आपको धक्का दे के आप मुंह के बल गिरे। सिंबॉलिकली मैं ये कह रही हूँ कि आपको, जैसे आपके स्टार्स में देखा था कि छोटे कॉन आर्टिस्ट आपके इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा हैं, धोखेबाज लोग बहुत ज़्यादा हैं, तो आपने इस हफ्ते धोखे से बचना है। हर सूरत में बड़े धोखे से, छोटे धोखे से बचने की आपने कोशिश करनी है। आपकी जो लव वाइब है वो बहुत सॉलिड है। आपकी लव वाइब में ऐसे लगता है कि जैसे यू आर हैप्पी। लव वैसी हैप्पीनेस है, बट दिस इज़ मेकिंग यू हैप्पी। और हेल्थ मैंने आपको उधर भी बताया था कि आपकी हेल्थ में थोड़ा इशू है, और आपके कार्ड्स में भी आपकी हेल्थ में इशू है। आपकी हेल्थ में ब्रीदिंग का इशू आ सकता है, सांस में प्रॉब्लम आ सकती है। अपना कोशिश कीजिएगा कि जब आप बाहर निकलते हैं तो मास्क पहन के रखें, क्योंकि सांस से आप कोई इन्फेक्शन कैरी कर सकते हैं जो कि ज़्यादा बढ़ सकती है। आपके फाइनेंसेस और एजुकेशन में इट इज़ टाइम टू स्टॉक टेकिंग, जिसको हम कहते हैं कि ऐसा वक्त कि जब आपको रिवाइज करना है चीज़ों को। फाइनेंशियल आपके इर्द गिर्द बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिनकी तरफ आपने आंखें बंद की हुई हैं। आप अपनी इनकम इंक्रीज़ कर सकते हैं, और अपनी जो आपकी एजुकेशन है उसमें आप अपने आप को, जिसे कहते हैं ना, बहुत कंजर्वेटिव और की होल व्यू आपने बनाया हुआ। थोड़ा सा अपने आप को फैलाएं, थोड़ा सा रिसर्च करें, थोड़ा सा नेशनल इंटरनेशनल चीज़ों में फ़ोकस करें, ताकि आपको थोड़ा सा वो ज़्यादा एक्सपोजर दें अपने आप को। एजुकेशन के हवाले से आपका एक्सपोजर बहुत लिमिटेड है। आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है वो कह रहा है, आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है वो ये कह रहा है कि ज़िंदगी में नामुमकिन पर यकीन रखें।
आई एम पॉसिबल कर दें इम्पॉसिबल को, क्योंकि इम्पॉसिबल जो है ये कोई चीज़ नहीं है इस हफ्ते आपके लिए। आपका जो लकी स्टोन है दैट इज़ सिट्रन या गोल्डन हीलर। ये गोल्डन हीलर मैंने भी पहना हुआ है। दिस इज़ अ नेचुरल स्टोन जिसमें गोल्डन रेज होती हैं, ये भी है। और दिस इज़ ऑल्सो गोल्डन हीलर। ये क्लियर क्वार्ट्स है, इसको मून स्टोन कहते हैं। इसमें गोल्डन कलर की लाइंस होती हैं। सो ये भी गोल्डन हीलर है, लेकिन ये पॉलिश्ड है। और ये जो मैंने पहना हुआ है ये रॉ अनकट है। सो दिस इज़ गोल्डन हीलर। ये क्लियर स्टोन है लेकिन इसमें गोल्डन शाइन होती है। ये कोई भी पत्थर हो सकता है। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म बन रहा है वो बन रहा है कमल का फूल, लोटस जिसको हम कहते हैं। मैंने अपने लिए लोटस को ऐसे रखा हुआ है, ये मैं ब्रेसलेट पहन लेती हूँ जिस हफ्ते मुझे लोटस की एनर्जी चाहिए होती है। लोटस की एनर्जी का मतलब ये होता है, ऐसा लकी चार्म है ये कि जो आपको आपके अंदर को बिल्कुल काम डाउन कर देता है, पीसफुल कर देता है। बाहर दुनिया में क्या हो रहा है उसका नहीं पता, बट दिस शुड टच योर स्किन। आइदर आप कमल को ब्रेसलेट की सूरत में पहन लें या गले में पहन लें, लेकिन आप एक कमल का फूल अपने साथ कैरी ज़रूर करें। उसके बाद आ जाता है आपका डिवाइन मैसेज। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि आपको अपने जो आपके जो इर्द गिर्द लोग हैं उनको, यानी आपकी जो फैमिली है उससे हटकर, उससे बाहर, बहुत दूर किसी, जैसे ये बच्चों को केयर टेक करने वाले एसओएस टाइप अदारे हैं, या ऐसे जहाँ नौमौलूद बहुत छोटे बच्चों को हेल्प किया जाता है, अबैंडन्ड चिल्ड्रन, डेस्टिट्यूट चिल्ड्रन, उनके लिए आपको इस हफ्ते कुछ करने की ज़रूरत है। इधर कोई चैरिटी कर दीजिए, कोई एडॉप्शन कर लीजिए, किसी बच्चे को मतलब फॉर जिस होता है कि आप मंथली पैसे देना शुरू कर देते हैं, इट्स गोइंग टू पुट यू इन अ लॉट बेटर पोजीशन इन द बिगिनिंग ऑफ द ईयर। आप उससे कहीं बेहतर इस हफ्ते इस साल को एंड करेंगे जैसे आपने स्टार्ट किया था। मूव करते हैं कैंसर की तरफ, और हमारे जेमिनी दोस्त में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे कैंसर दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है 9 से लेकर तो 5 नवंबर तक का, ये स्टार्ट होता है चांद ग्रहण से। चांद ग्रहण जो है ये आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करता है, आपका रूलर है, और इस दफ़ा ये आपके लिए इट्स काइंड ऑफ पॉजिटिव, क्योंकि इसने आपको एक ख़ास तरह की एनर्जी दी है, क्योंकि इसके साथ ही 5वें घर में आपके जो था एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। स्कॉर्पियो आपका 5वां घर बनता है। जब ग्रहण लगा उसी टाइम मार्स और जुपिटर बहुत क्लोज थे। दैट मीन्स के आपको एक ऐसी एनर्जी मिली है, नाउ यू नो हाउ टू हैव फन। ज़िंदगी में फ़न, खुश रहना भी बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ आपकी ज़िंदगी में आ रही है। जिस चीज़ को आपने अवॉइड करना है वो है, एक एस्ट्रॉयड होता है जिसको हम वेस्टा कहते हैं। वेस्टा आपके घर में था, आपके घर में वो रेट्रोग्रेड हो गया। आपने हर हाल में अवॉइड करना है अपने आप को मुड़कर देखना। रियर व्यू मिरर जो है ना, जिसे हम पीछे देखते हैं, उसको आपने अवॉइड करना है। क्या हुआ जो भी हुआ उसे बाद में कभी प्रोसेस कर लेंगे। अगर आपने एक दफ़ा प्रोसेस शुरू कर दिया पास्ट का, तो उसको याद करना शुरू कर दिया, तो उसको इमोशनली प्रोसेस करना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। सो जो है जैसे है उस पर आगे मूव ऑन करें एंड हैव अ लॉट ऑफ फन। और आपके जो कोई इश्यूज थे, जैसे आपसे यंगर लोग हैं या आपकी औलाद है या वो लोग जो आपके अंडर आते हैं, उन लोगों के साथ आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी हो सकती है, आप उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो कैंसेरियन स्टूडेंट हैं उनके 9वें घर में सैटर्न रेट्रोग्रेड था, और सैटर्न बनता है आपके 7वें घर का रूल। सो यहाँ पर आपके जो एजुकेशन, 9वें घर में एजुकेशन होती है, ट्रैवल होता है, आपकी जो इंटरनेशनल आपके अगर आप बाहर गए अप्लाई कर रहे थे एजुकेशन के लिए तो उसमें प्रॉब्लम्स आ रही थी। अगर वीज़े, इमिग्रेशन वगैरह के लिए अप्लाई कर रहे थे तो उसमें प्रॉब्लम आ रही थी। अब जब 9वें घर में सैटर्न रेट्रोग्रेड हो जाएगा तो वो प्रॉब्लम जिनका ताल्लुक अब्रॉड से है या एजुकेशन से है या बाहर जाकर पढ़ने से है या इमिग्रेशन से है, तो उसमें जो गलतियाँ आपने की है, नाउ यू लर्न, इट्स टाइम टू टेक स्टॉक। जो सीखा है उसको अब इम्प्रूव करने का टाइम है। और जब अब ये डायरेक्ट मूव कर रहा है तो इस मूवमेंट में आपने जो सीखा उसको आप अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। ओवरऑल भी जो कुछ आपने पिछले 4 महीनों में सीखा, बिकॉज 4 महीने आपके लिए थोड़े से ऐसे थे कि आपको बार बार कन्फ्यूजन का हमला होता था, आप कन्फ्यूज होकर कुछ गलतियां कर बैठते थे, वो ठीक हो जाएगा। दूसरा, ये जो हफ्ता है ये आपके लिए बेस्ट है मार्केटिंग के लिए।
آپ کے تعلقات کے لیے یہ دو چیزیں جو بہت بہترین ہیں. آپ مارکیٹنگ ہر لیول پر ہوتی ہے انسان, یعنی کہ یو ہیو ایکسٹریملی گڈ کمیونیکیشن اسکلس, یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے جو کینسر دوست ہیں وہ اپنی بات منوا بھی سکتے ہیں, اپنی بات کمیونیکیٹ بھی کر سکتے ہیں, اپنی بات کو سمجھا بھی سکتے ہیں. آپ کو اپنے جو چیز جس کی کیئر کرنی ہے وہ آپ نے اپنی اسپینڈنگ کی کیئر کرنی ہے, کیونکہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کچھ اوائڈ کرنے کے لیے یعنی کہ آپ غلط چیزیں خرید لیں گے. جو آپ خریدنے گئے ہیں, سمبولکلی بتا ہے کہ آپ خریدنے یہ گئے اور خرید کر آپ یہ آ جائیں گے. اس کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اور اس کے بعد آپ کو جو جیسے ہے نا, اگر کوئی معافی مانگتا ہے تو اسے معاف کر دیں. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر کوئی آپ سے معافی مانگتا ہے تو اسے معاف کر دیں, اور اپنے آپ کو ہر طرح کے کنفیوژن سے باہر نکالیں. اور باہر نکالنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک ریالٹی چیک اپنے آپ کو دیں, کہ دیکھیں کہ آپ کا دوست کون ہے, دشمن کون ہے. ہو سکتا ہے کہ دشمن کو آپ دوست سمجھتے ہو اور دوست کو دشمن سمجھتے ہو, اور جو آپ کو صحیح مشورہ دے رہا ہے آپ کو لگے کہ وہ آپ کو غلط مشورہ دے رہا ہے, اور یعنی اس طرح کا کنفیوژن ہو سکتا ہے. اس کو ٹھیک کر لیجیے گا, اور اس ہفتے اپنی اسپیڈ کو ذرا سلو رکھیے گا, کیونکہ عین ممکن ہے کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو چوٹ لگا لیں. اسپورٹس انجری کا خدشہ ہو سکتا ہے. اپنے آپ کی سپیڈ کو آپ نے سلو رکھنا ہے. ہر چیز میں اپنی سپیڈ کو ذرا تھوڑا سا سلو رکھیے گا اور چوٹ سے بچیے گا. اور اس کے بعد آپ کے جس کو ہم کہتے ہیں آپ کی ریلیشن شپ ود دا ورلڈ, وہ بہت بہترین ہوتا نظر آتا ہے. لگتا ہے کہ جیسے دنیا میں اگر کوئی پرابلم تھی, رشتوں میں کوئی پرابلم تھی, تو آپ کی کنیکٹیوٹی بہت اسٹرانگ لگتی ہے, آپ کی بانڈنگ بہت اسٹرانگ لگتی ہے. آپ اس ہفتے ان دو چیزوں میں بہت امپروو کر سکتے ہیں. آپ کی پازیٹیو انرجی یہ ہے کہ جیسے آپ کو ایسے ہوتا ہے نا, آپ یو ول فیل ایزی اینڈ لائٹ, یہ آپ فیل کر سکتے ہیں. اور جیسے اگر کوئی ڈپریشن ہے تو وہ چلا جائے گا, کوئی بیماری ہے تو وہ چلی جائے گی. اینی تھنگ دیٹ از نیگیٹو اینڈ پنچنگ یو ول لیو یو دس ویک. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ ہے کہ بی ویری کیئرفل. ایسے لگتا ہے کہ جیسے کسی جج کی یا کسی وکیل کی نظر ہے آپ پر, اور آپ کے ہر قدم کو آبزرو کیا جا رہا ہے. پیپل آر آبزرونگ یو ویری اسٹرانگلی, سو بی کیئرفل. اپنی جو آپ کی پرفارمنس ہے جو بھی ہے وہاں پر کیئرفل رہیے گا. لو وائب ویری سالڈ. You can fall in love. Your soulmate or your twin flame or your tribe is just around you. آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے you need to وہی جو میں نے ابھی یہاں بھی آپ کو بات کی کہ اپنے آپ کو چوٹ سے بچانے کی کوشش کیجیے گا. اسپورٹس انجریز جو ہیں یہ آپ کی ہیلتھ کا ایشو بن سکتی ہیں. فائنانسز اور ایجوکیشن میں آپ کی پلاننگ تو ٹھیک ہے, لیکن پلاننگ کو تھوڑا پریکٹیکل بھی آپ کو کرنا چاہیے. آپ کا رولر, آپ کا مون آپ کو میسج دے رہا ہے کہ گڈ لک از آن یور سائڈ. آپ اپنی قسمت پر بھروسہ بھی کر سکتے ہیں, اور آپ اپنی یعنی کہ آپ اس چیز پر بلیو کر سکتے ہیں کہ جو آپ چاہ رہے ہیں, کرنا چاہ رہے ہیں, وہ پاسبل ہو جائے گا. آپ کا جو لکی سٹون ہے اس ہفتے کا وہ بن رہا ہے بلو لیس ایگیٹ. بلو لیس ایگیٹ یہاں اس وقت میرے پاس نہیں ہے, لیکن یہ ایک بڑا سالڈ پتھر ہوتا ہے, اور خاص طور پر ہمارے کینسیرین دوستوں کے لیے جب تک ویسٹا ایسٹرائڈ آپ کے اپنے گھر میں ریٹروگریڈ ہے, آپ کو بلو لیس ایگیٹ کی ضرورت ہوتی ہے. کیونکہ جب کسی کو بہت یہ سوچوں کو پازیٹیو کرتا ہے, یہ ایک ایسا پتھر ہے جو آپ کو ایک پازیٹیو انرجی دیتا ہے. سو مسٹ کیری اے بلو لیس ایگیٹ. بلو لیس ایگیٹ کا مطلب یہ ہے کہ عقیق نیلے رنگ کا جس میں سفید لائنز ہو. آپ کا جو بن رہا ہے لکی چارم وہ ڈریگن بن رہا ہے. ویسے بھی جو چائنیز یہ شروع ہونے والا ہے وہ ڈریگن ہے. سو میں چونکہ لکی چارمز کلیکٹ کرتی ہوں تو دس از بیبی ڈریگن میں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے, بیکاز دس از دی انرجی دیٹ یو نیڈ ٹو ہیو این انرجی دیٹ از کنٹرولنگ یور سیلف. اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی انرجی آپ کو چاہیے, اور وہ آپ کو اس ہفتے ملے گی. آپ کا جو اس ہفتے کا ڈیوائن میسج ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پیس, کیونکہ یو نیڈ پیس اینڈ ہیپینس, تو پھر آپ ہر چیز میں خوبصورت بنیں. دوستی میں, محبت میں, اخلاق میں, آداب میں, معاملات میں, حتیٰ کہ فاصلوں میں, دشمنیوں میں بھی خوبصورت بنیں. چاہے کوئی آپ کے ظرف کا امتحان لے, چاہے کوئی کیسا بھی آپ کے ساتھ بیہیو کرے, آپ نے
अपने खूबसूरत होने का सबूत देना है ऑन एवरी स्टेप दिस वीक। दिस इज़ योर डिवाइन मैसेज। अब मूव करते हैं लियो की तरफ। ये जो हफ्ता है, इस हफ्ते में ऐसे महसूस होता है जैसे आपको अपने इर्द गिर्द अपना घर, अपना माहौल, अपनी सराउंडिंग, उसमें कुछ ना चीज़ें फेस मतलब आपको महसूस होगा कि इसको भी ठीक करना है, इसको भी ठीक करना है, ये भी ठीक करना है। एक चीज़ होती है ना कि इंसान फुली फोकस हो जाता है कि मुझे अपने घर को बेस्ट करना है, इसमें जो प्रॉब्लम्स हैं उनको ठीक करना है, इसको रिपेयर करना है, इसको कंफर्टेबल करना है और इसको स्मार्ट करना है। ऑल योर एक्टिविटीज़ जो हैं वो आपके घर के इर्द गिर्द होंगी। और जैसे होता है ना एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट दिखाई दे रही है कि आपको नॉइज़ पोल्यूशन हो सकती है। घर की जो आवाज़ें होती हैं ना वो आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं, जैसे कोई नलके से पानी गिर रहा है, कोई सीवरेज की आवाज़ है, या हमसायों के बच्चों के रोने की आवाज़ है। घर में के जो हाउस नॉइज़ेज़ होती हैं ना, ये आपके लिए नॉइज़ पोल्यूशन का सबब बन सकती हैं। कोशिश कीजिए कि आपके इवन घड़ी की जो टिक टिक है वो भी आपको बेजार कर सकती है। इन आवाज़ों से आप घर को जो है साउंड प्रूफ करने की कोशिश करेंगे, जिसकी ज़रूरत नहीं है। ये थोड़ा सा टाइमली फेज़ है। अलबत्ता रिपेयर की जो ज़रूरत है वो आप खुद ही हो जाएंगे। ऐसे खुद ही जैसे बंदा उठ की चीज़ों को फिक्स करने लग जाता है ना, उस तरह की सिचुएशन लगती है। और बेसिकली लियोस के लिए जो ये हफ्ता है, इसकी जो वाइब है या जो एनर्जी है वो है वाइब ऑफ रिपेयर। आप चीज़ों को रिपेयर करना चाहते हैं, रिश्तों को रिपेयर करना चाहते हैं, लोगों को रिपेयर करना चाहते हैं, फर्नीचर को रिपेयर करना चाहते हैं। तो दैट इज़ द वाइब दैट इज़ सराउंडिंग और लियोज। उसके बाद हमारे लियो दोस्तों के लिए साल में कभी कभार ऐसा होता है कि आपका ना एक इम्पल्स बाइंग का या शॉपिंग स्प्री का दौरा पड़ जाता है। आपको होता है मुझे बहुत ज़्यादा चीज़ें खरीदनी है, बाजार जाते हैं, अब सारे पैसे स्पेंड करके आ जाते हैं, इम्पल्स बाइंग जिसको कहते हैं। सो ट्राई एंड अवॉइड दैट थिंग। और उसके बाद आपको ऐसे फील होगा, चलते चलते आप ऐसे महसूस करेंगे जैसे किसी ने आवाज़ दी है। आपको फील होगा कि मुझे कोई आवाज़ दी है किसी ने। आप मुड़ के देखेंगे, ये लाशऊरी तौर पे, इसमें कोई आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। क्योंकि नॉइज़ेज़ एक आपको अफेक्ट कर रही हैं और एक आपको लाशऊरी तौर पर माजी की यादें अफेक्ट कर रही हैं। जैसे जो लोग चले गए हैं, गुजर गए हैं, कभी वो ख्वाब में आपको दिखाई दे रहे हैं, कभी आपको उनकी आवाज़ सुनाई दे रही है, ये सारा कुछ लाशऊर से हो रहा है। इसमें किसी और का कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद आपने अपनी अना को बहुत अंडर कंट्रोल रखना है। आपकी जो अना है ना वो आपको इस हफ्ते मुश्किल में डाल सकती है। हो सकता है कि आप अपनी अना के हाथों सही गलत भूल जाए। जो आप कहना जैसे होता है ना कि समटाइम्स आप कुछ कहना नहीं चाहते लेकिन आप कह देते हैं, या आप सही गलत होता है ना, एवरीथिंग इज़ फेयर इन लव एंड वॉर, ये इस तरह का हमला आप पर हो सकता है। इसको आप अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इसकी वजह आपका अंदर से वैसे इम्पल्सिव बिहेवियर है। आपका जो ये हफ्ता है इसकी एनर्जी बहुत फास्ट है। अगर आप अपनी जीत के लिए अपनी कोशिश करते हैं, यानी कि ये हफ्ता जीत का है, कामयाबी का है, हासिल करने का है, आप अपनी मंजिल को, अपने मकसद को हासिल कर सकते। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो ये है कि जैसे जानबूझकर आपके आगे रास्ते में रुकावट डाली जाएगी। सिंबॉलिकली आपको बताती हूँ कि जैसे आपकी फाइल रेड टेप कर दी जाए, ये आपके कामों में डिलेज डाली जाएं, आपको जानबूझ के काम में रुकावटें डाली जाएं। ये आपका हफ्ता है इस तरह का है। इससे आपने फ्रस्ट्रेट नहीं होना, क्योंकि इम्पेशंस और फ्रस्ट्रेशन की एनर्जी ऑलरेडी मौजूद है। उसके बाद आपकी लव वाइब बहुत ज़बरदस्त है। आपकी लव वाइब में ऐसे लगता है कि जैसे नेक्स्ट लेवल शुरू होता है। अगर रोमांस था तो मंगनी हो जाती है, या आपको कोई बहुत एनिमल पसंद था, कोई एनिमल पेट चाहते थे, वो अचानक जैसा पेट आप चाहते थे वैसा पेट आपको मिल जाएगा। सो दैट इज़ लव वाइब, जिसको मैं कहती हूँ कि दिस इज़ मोर अबाउट, या अगर रिलेशनशिप में लव में कोई प्रॉब्लम्स है तो वो भी ठीक हो जाएंगे। आपके हेल्थ के हवाले से आपको वहम हो सकता है कि मुझे कोई बीमारी है। ये एक फोबिया होता है समटाइम्स। आपको इसकी केयर करनी है, क्योंकि लगता नहीं है कि आपको कोई बीमारी है, लेकिन फोबिया ज़रूर है। कभी सर में दर्द है, कभी हाथ में दर्द है, पाँव में दर्द है, कभी फ्लू है। इन्हीं छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको अपनी हेल्थ में अफेक्ट करती नज़र आती हैं, लेकिन ये वहम ज़्यादा है और बीमारी कम है। आपके जो एजुकेशन एंड फाइनेंसेस हैं उसमें एक्सट्रीम कन्फ्यूजन है। पैसे आप ज़ाया कर रहे हैं या पैसों की आप गलत प्लानिंग कर रहे हैं, उसको देखिएगा। और एजुकेशन के हवाले से यू नीड टू वर्क मोर, जैसे बैलेंस बिल्कुल नहीं है।
ایک کتاب اٹھاتے ہیں تو دوسری اٹھا لیتے ہیں تو تیسری اٹھا لیتے ہیں. چیزوں کو بالکل اسٹریم لائن کریں کیونکہ آپ کی مینٹل وائب بالکل ٹھیک ہے, آپ کام بالکل صحیح کر رہے ہیں, لیکن آپ اس کو صحیح کرنے کی کوشش میں اس کو جسے ہم کہتے ہیں کہ اور بگاڑ رہے ہیں یا اور کنفیوز کر رہے ہیں. آپ کا جو مون میسج ہے, آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ یہ جو ٹائم ہے, یہ والا جو ہفتہ ہے, اس میں جتنی زیادہ عبادت کر سکتے ہیں, میڈیٹیٹ کر سکتے ہیں, یا اپنے ساتھ جتنا وقت گزار سکتے ہیں وہ آپ کے لیے ضروری ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لکی سٹون ہے جو آپ کو اس ہفتے چاہیے, وہ ایک وائٹ سٹون ہوتا ہے جس پہ بلیک لائنز ہوتی ہیں. یہ عام مل جاتا ہے, اس کو ماربل کہتے ہیں یا اس کو وائٹ جیسپر کہتے ہیں. دس از دی اسٹون جو آپ کو اس ہفتے چاہیے. بڑی فارمز میں مل جاتا ہے, black and white, any stone that is black and white, that is what you need this week. اور آپ کا جو اس ہفتے کا lucky charm ہے that you need is یہ جو ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں یہ بلیک اینڈ وائٹ ایک پتھر, یہ بھی پڑا ہوا ہے میرے پاس. یہ سو بلیک اینڈ وائٹ پتھر ایزیلی آپ کو تھمبل شاپ سے مل جائیں گے. آپ کا جو لاکی چارم ہے دیٹ از یلو فلاور, پیلے رنگ کا پھول, فریش یلو فلاور. آپ کو اس میں پیلے پتے ہوں تو اور بھی بہترین بات ہے. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ آپ کے بالکل آپ کے اسٹرالوجیکل چارٹ سے ملتا جلتا آپ کا ڈیوائن میسج ہے. لوگوں سے پریشان نہ ہوں. لوگ تو بیر کھانے کے لیے بیری کو بھی پتھر مارتے ہیں. جو جتنا کارآمد ہوگا اس کے حالات اتنے مشکل ہوں گے. جتنا آپ سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے لوگ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. آپ فکر نہ کریں, آپ یہ سوچیں کہ یہ جو ہے یعنی حسد سے کا مظاہرہ کر سکتے ہیں لوگ بلا وجہ. موو کرتے ہیں ورگو کی طرف, اور ہمارے لیو دوست یاد سے میں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجئے. ہمارے جو ورگو دوست ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ کافی طرح سے امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ آپ کو جو بھی آپ کر رہے ہیں چھوٹے لیول پر, بڑے لیول پر یا اس سے بڑے لیول پر, آپ کو لگے گا کہ آپ کو ڈائریکشن چینج کرنے کی ضرورت ہے. جس طرح سے آپ جو بھی کر رہے ہیں, جس طرح سے آپ جو کرتے رہے ہیں, اس میں آپ کو تھوڑی سی چینج آف ڈائریکشن کرنا ہوگا. اور آپ کو ایک اور امپورٹنٹ بات کہ آپ کا رولر مرکری اس ہفتے کنجنکٹ کرے گا مارس کے ساتھ, اور وہ بھی کرے گا آپ کے تیسرے گھر میں. تیسرا گھر ہوتا ہے سبلنگس کا, بہن بھائیوں کا. ہو سکتا ہے ان کے ساتھ کوئی چیزیں فیس ٹو فیس سچویشن ہو جائیں, اور فیس ٹو فیس ہو جائیں اور باتیں کلیئر ہو جائیں. جو چیزیں جیسے ہوتا ہے نا پک رہی تھیں انڈر کرنٹ سے اور نیچے نیچے چیزیں بن رہی تھیں, وہ ہو سکتا ہے کہ چیزیں کلیئر آؤٹ ہو جائیں. اور اس کے بعد آپ کا یہ ہفتہ ایسا لگتا ہے ملٹی ٹاسکنگ کا. بہت ساری چیزیں آپ ایک وقت میں کرنا چاہیں گے اور کر بھی لیں گے, کیونکہ آپ یہ جو وائب ہے اس ہفتے کی وہ ہے گیٹ تھنگز ڈن. چیزوں کو اب کر دینا چاہیے. دس از دی وائب آف دا ویک. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ایک وقت میں 3 لوگوں کا کام کر رہے ہوں, 2 لوگوں کا کام کر رہے ہیں. اتنی انرجی ہے آپ کے لیے بیکاز وائب از ٹو گیٹ تھنگس ڈن. اور اس سچویشن میں جب کوئی رکاوٹ آتی ہے, کوئی بندہ آپ کو روکتا ہے, کوئی آگے رکاوٹ آ جاتی ہے, تو آپ کو بہت فرسٹریٹ اور اریٹیٹ کر سکتی ہے, آپ کا غصہ اس پر نکل سکتا ہے. سو اس کو دھیان میں رکھیے گا کہ آپ کو لوگ اس اسپیڈ سے نہیں چل رہے جس اسپیڈ سے آپ چل رہے ہیں. سو لوگوں کو تھوڑا سا فرگیو کرنے کی کوشش کیجیے گا. اس کے بعد آپ کو لوگوں کی جیسے ہوتا ہے نا ریئل انٹینشن کا پتہ چلے گا, چاہے وہ کتنے ہی آپ کے قریب ہے, چاہے ایون آپ کے پارٹنر ہیں یا آپ کے سبلنگس ہیں یا بہن بھائی ہیں یا پیرنٹس. آپ کو لوگوں کی آپ کی طرف جو ریئل انٹینشن ہے اس کا اندازہ ہو جائے گا. اور دوسرا یہ ہفتہ جو ہے نا ہمارے ورگو دوستوں کے لیے یہ ہے پاور مووز کو پلان کرنے کا. شطرنج نہیں پڑی ہوتی اور آپ پاور مووز پلان کرتے ہیں, سوچنے کا, پلان کرنے کا, اس کو کرنے کی کوشش کیجیے گا. اور دوسرا ایکسٹریم کمپٹیشن, لوگ حد سے زیادہ آپ سے کمپیٹ کریں گے. مے بی آپ کی فیملی آپ کے کمپٹیشن میں آ جائے, آپ کو لگے گا کہ زندگی ریس ہے اور ہر کوئی مجھ سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے اور آپ سے آگے نکل نہیں پا رہے. ایسا کمپٹیشن ہے. اور پھر آبویسلی اس کے بعد جو انرجیز ہیں وہ تھوڑی سی آپ کے ارد گرد کمپیٹیٹیو انرجیز بھی آ جاتی ہیں کہ آپ ہار کیوں نہیں رہے ہیں, آپ ہم سے جیت کیوں رہے ہیں, یہ چیز. اور اس کے بعد اگر کوئی مسئلہ
آپ کو ابھی تک تھا ٹریولنگ میں یا ویزز میں یا پیپرز میں یا باہر پڑھنے جانے کے لیے اگر آپ تیاری کر رہے تھے یا کوئی بھی مسئلہ جس کا تعلق گھر سے باہر کی دنیا سے ہے تو اس میں کافی سارے پرابلمز آ جائیں گے. اینڈ یہ ہیڈ لائن آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ تو یہ آپ کے لیے ہے, ہمارے ورگو دوستوں کے لیے, کہ آپ کے 7ویں گھر میں جو سیٹرن ہے وہ ڈائریکٹ ہو جائے گا. 7ویں گھر میں پچھلے 4 مہینے سے جو سیٹرن ہے زحل ہے وہ ریٹروگریڈ تھا, اور 7واں گھر دنیا کے ساتھ تعلقات کا ہوتا ہے, ریلیشن شپس کا ہوتا ہے. تو دنیا کے ساتھ جو رشتے یا تعلقات تھے ان میں جو پرابلمس تھی, ناؤ اٹس ٹائم ٹو ان چیزوں کو جو آپ نے سیکھا ہے کہ کس طرح سے رشتے بنانے ہیں, کس رشتے کو کس طرح سے امپروو کرنا ہے, یا کون کہاں کیا کر رہا ہے, یعنی کہ دنیا کے ساتھ آپ کو اپنے کنیکشنز کے حوالے سے جو آپ نے سیکھا اب ٹائم ہے کہ آپ اسے امپلیمنٹ کریں گے. آپ کی جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ زندگی میں جو بھی رکاوٹ تھی نا, اس ہفتے آپ کو ایسا قسمت آپ کا ساتھ دے گی کہ پازیٹیو جو آپ کی انرجی ہے کہ جو چیزیں آپ کے راستے کی رکاوٹ تھی وہ یوں کر کے آپ کے راستے سے ہٹ جائیں گی. ریت کی دیواریں ثابت ہوں گی رکاوٹیں. آپ کی نیگیٹو انرجی ٹگ آف وار ہے, آپ کو اپوزٹ فورسز کھینچیں گی. ہوتا ہے نا کبھی کبھی انسان ٹگ آف وار بن جاتا ہے, کچھ کو ادھر کھینچتا ہے کچھ کو ادھر کھینچتا ہے اور آپ بیچ میں پستے چلے جاتے ہیں. دس از یور نیگیٹو انرجی. لو وائب بہترین ہے, اور لو وائب میں ویسے بھی 7ویں گھر میں نیپچون تو بھی نہیں ہے, ابھی ریٹروگریڈ ہی ہے, لیکن سیٹرن چونکہ یہاں پر آپ کے ستاروں میں بھی لو وائب بہت اچھی ہے, اور آپ کے جو کارڈز ہیں اس میں بھی لو وائب بہترین ہے کہ جیسے اسٹارز آر شائننگ برائٹ. اور آپ کے جو ہیلتھ ہے اس میں آپ کو ہیلتھ ایشوز سے کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہیلتھ میں جیسے مسکولر پینز نظر آتی ہیں اور پاؤں میں موچ کا خدشہ ہے. سو اب پین کلر کھانے کے بجائے آپ واک کر لیجیے گا, کیونکہ دیز آر مسکولر پینز دیٹ یو آر فیسنگ. فائنانسز اور ایجوکیشن آپ کے لیے بہترین ہے, اٹس اے ونڈ فال آف منی, اور جس طرح سے آپ جا رہے ہیں جو آپ کر رہے ہیں وہ آپ کے لیے بائی آل مینس بینیفیشل ہے. آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ اپنے اندر سے کوشش کریں گے جتنی بھی آپ نیگیٹو انرجی نکال سکتے ہیں, جتنا بھی اپنے آپ کو پازیٹیو کر سکتے ہیں اتنا پازیٹیو کرنے کی کوشش کیجیے, کیونکہ یہ ٹائم جو ہے, یہ ہفتہ جو ہے سولر ایکلپس کے بعد کا جو ہفتہ ہے, اور لونر ایکلپس کے چاند اور سورج گرہن کے بعد کا جو یہ ہفتہ ہے, یہ ایسا ہے کہ جہاں پر آپ کو کوشش کرنی ہے کہ اپنے اندر کو کلین اپ کریں. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی سٹون بن رہا ہے وہ بن رہا ہے ایمیتھسٹ. ایمیتھسٹ بہت کم ہوتا ہے کہ ہمارے جو ورگو دوست ہیں انہیں اتنی ضرورت نہیں پڑتی ایمیتھسٹ کی, لیکن اس ہفتے جو آپ کی انرجی بن رہی ہے دس از ایمیتھسٹ. یہ اس طرح سے لاکٹ ہے, ایمیتھسٹ کے لاکٹس اس طرح سے جو آپ کی باڈی کو, آپ کی اسکن کو ٹچ کریں, کیونکہ یہ جو ماسٹر ہیلر ہے ایمیتھسٹ, آپ کا اپنا اسٹون جو ہے وہ گرین کلر کا ہوتا ہے, اس لیے وہ بھی آپ کی وہ بھی ایک ہیلر, ماسٹر ہیلر ہے. تو یہ جو پتھر ہے جب یہ آپ کی باڈی کے ساتھ ٹچ کرے گا تو آپ کے اندر سے ساری نیگیٹیوٹی ریلیز کر لے گا, کیونکہ آپ کا مون میسج بھی آپ کو یہی کہہ رہا ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم بن رہا ہے وہ بن رہا ہے یہ جسے ہم کہتے ہیں یہ چابی جس کو ہوتی ہے, اکثر آپ لوگوں کا میں نے کی رنگس کے طور پہ رکھے میں, جیسے یہ بھی چابی ہے, یہ بھی کی رنگ میں ہے, یہ بھی چابی ہے, یہ بھی کی رنگ کی چابی ہے. تو یہ آپ کا ویسے بھی ایک ریگولر لاکی چارم ہے, اور اس ہفتے یہ آپ کے لیے کافی زیادہ افیکٹو ہے, جسٹ کیونکہ یہ جو لاکی چارم کی انرجی ان دنوں چاہیے ہوتی ہے جن دنوں آپ کو کچھ سوالوں کے جواب چاہیے. سو یو ول بی گیٹنگ یور آنسرس. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایکسپیکٹ دی ان ایکسپیکٹڈ. ایسی اچھی امید رکھیں کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے کچھ چیزیں ہوتا ہے کہ آپ فیل کرتے ہیں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کام, اور وہ ہو جاتا ہے, اس کے ہونے کے وسائل پیدا ہو جاتے ہیں. اور اس کے لیے کرنا آپ کو یہ ہے کہ آپ نے مایوس نہیں ہونا, آپ نے مایوسی چھوڑ دینی ہے اور یقین رکھنا ہے اپنے رب پر, اور یہ سوچنا ہے کہ جو دروازے زمین والوں کی تدبیروں سے بند ہوتے ہیں ان سے بڑے دروازے آسمان والے کے فضل سے کھلتے ہیں. اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کا دشمن ہی
آپ کے لیے ایسے کچھ دشمن ہی آپ کے لیے وسائل پیدا کر دیتے ہیں کامیابی کے. اب موو کرتے ہیں لیبرا کی طرف. ہمارے جو لیبرا دوست ہیں ان کے لیے یہ کافی امپورٹنٹ دن چل رہے ہیں. بہت دنوں سے آپ کے لیے جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ چل رہی ہیں, اور یہ ہفتہ بھی آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں جہاں پر سن اور مرکری اور مارس بیٹھے ہوئے ہیں, اور مارس اور مرکری کنجنکٹ کر رہے ہیں, اور ایسے میں آپ کا جو اپنا رولر ہے وہ آپ کے 12ویں گھر میں ہے, وینس 12ویں گھر میں. سو یہ جو ہفتہ ہے اس میں آپ کو جو بیسیکلی جو آپ کو کرنا ہے وہ اپنی تجوری کو تالا ڈال دینا ہے, یہ کریں. اور دوسرا یہ کہ پلاننگز کریں. یہ کرنا ہے, پرچیز نہیں کرنا, آپ نے پلان کرنا ہے. لاسٹ ٹائم بھی یہی آپ کے ہفتے کے میں تھا کہ شاپنگ سپری. سو آپ نے اس شاپنگ سپری سے بچنا ہے, اور آپ نے جیسے ہوتا ہے نا کہ جو کچھ آپ کو چاہیے وہ آپ ایک لسٹ بنائیں. ایک لسٹ ہوتی ہے تھنگس ٹو ڈو, اور ایک چیز ہوتی ہے لسٹ واٹ آئی وانٹ. ان لسٹیں آپ بنائیں, پلاننگ کریں, آپ کو یہ چیزیں خود بخود مل جائیں گی, کیونکہ یہ ہفتہ جو ہے اس کی وائب ہے پلاٹ اینڈ پلان. تو اس طرح سے یہ وائب ہے. اور دوسری انرجی جو بہت زیادہ ہمارے لیبرا دوستوں کے لیے یہ ہے امپیشنٹ انرجی. برداشت, آپ کو لگے گا کہ ہر کوئی میری برداشت کا امتحان لے رہا ہے. آپ کی برداشت جیسے جواب دے جاتی ہے, اور جیسے ہوتا ہے کہ آپ کچھ ایسی ہی باتیں بھی کر سکتے ہیں, ایسے بیہیویئر کا مظاہرہ بھی کر سکتے ہیں جو آپ عام دنوں میں نہ کریں. اور دوسرا یہ کہ ایک چیز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں جپسی لائف سٹائل, بوہیمین ٹائپ, وہ آپ کو اٹریکٹ کر رہا ہوگا. یا ایتھنک, بہت کلرفل چیزیں وہ آپ کو اٹریکٹ کر رہی ہوں گی. آپ کے کپڑے بھی خرید سکتے ہیں, آپ خریدیں گے تو آپ ایسے خرید لیں گے جو بہت کلرفل ہوں یا جپسی ٹائپ ہوں. یہ چیزیں آپ کو جپسی لائف سٹائل, جپسی پیپل, یہ آپ کو اٹریکٹ کر رہے ہیں, کیونکہ آپ کی جو وائب ہے وہ ایسی ہے کہ آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اڑتے پھریں, آزادی, بریک فری, یہ آپ کی وائب ہے. سو آپ نے یہ کرنا. اور اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کے لیے ہے آپ کے ہیلتھ کے حوالے سے, چھٹے گھر میں سیٹرن کا ڈائریکٹ ہونا. سیٹرن جب چھٹے گھر میں ڈائریکٹ ہوتا ہے تو یہ آپ کی چیزوں کو تھوڑا سا اسٹریٹ کرے گا. جو آپ سمجھ لیجئے کہ جو آپ نے سیکھا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا. چھٹا گھر ہوتا ہے صحت کا, ملازمت کا اور ڈیلی روٹینز کا. اس کو آپ نے ہاؤ ٹو کیپ یور سیلف ہیلدی, یہ چیز آپ سیکھیں گے. اور اس کے بعد آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی باؤنڈریز دوبارہ نئے سرے سے سیٹ کرنا شروع کریں. باؤنڈریز بھی ایموشنل, کہ آپ جو ہیں آپ کو آپ کی جو ایموشنل باؤنڈریز ہیں وہ سیٹ ہونی چاہیے. کسی کو آپ کے معاملات میں اتنی انٹرفیرنس نہیں کرنی چاہیے کہ وہ آپ کے لیے فیصلے کرنا شروع کرتے. اس کے بعد آپ کو جیسے ہوتا ہے نا, آپ کو لگے گا کہ ہر بندہ سردرد ہے. آپ کو ہر بندے سے, چاہے وہ ابھی کتنا کلوز ہو, آپ کو لگے گا اٹس اے کلیکٹیو ہیڈ ایک اراؤنڈ می. ہر بندہ جو ہے وہ ایک سردرد ہے. یہ ایک فیلنگ ہے آپ کے لیے, اور یہ آپ کی جیسے پیشنس کا ٹیسٹ ہے. تو اس کا طریقہ کار یہ کہ ہر چیز کو ایک ریئلٹی چیک دیجیے. دیکھیے کون کہاں کیا کر رہا ہے, کس کو وٹ ایور. تو آپ نے ہر چیز کو ایک ریئلٹی چیک دینا ہے. اس کے بعد آپ کو جو آپ کا دوسرا گھر ہے اور آپ کا چھٹا گھر ہے, اس کی جو ایکٹیویٹیز ہے, اس کے جو معاملات ہیں, ان کی ایکٹیویٹیز کو آپ نے تھوڑا سا انڈر کنٹرول رکھنا ہے, اور پیسے بالکل نہیں اسپینڈ کرنے. آپ کو دوبارہ یہ بات بتا رہی ہوں. اس کے بعد آپ کی اگر کوئی چیزیں گمی ہوئی تھیں, کوئی مس پلیس تھیں, تو وہ آپ کو مل سکتی ہیں. آپ کی تلاش کی وائب بھی بڑی اسٹرانگ ہے کہ آپ چیزوں کو بڑے ایزیلی تلاش کر سکتے ہیں یا فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو کوئی بہت بڑی نئی اپرچونٹی مل سکتی ہے. اچانک آؤٹ آف بلوز آپ کو جو کوئی زبردست قسم کی انرجی یا آپشن یا اپرچونٹی مل سکتی ہے. آپ کی نیگیٹو انرجی ہے کہ آپ کو جو فیل ہو رہا ہے نا کہ ایوری بڈی از اے کلیکٹیو, دیر از اے کلیکٹیو ہیڈ ایک اراؤنڈ می, ہر کوئی سردرد ہے. تو وہ سم وے ون وے اور انادر ٹھیک بھی ہے, کیونکہ جو لوگ بھی آ رہے ہیں either they are interfering in your life, اور آپ کی لائف کا جو بیلنس ہے یہ اسکیجول ہے, یا جو آپ نے جیسے ٹائم ٹیبل بنائے ہوئے اس کو ڈسٹرب کر رہے ہیں. آپ کی جو لو وائب ہے یہ پھر بہت سالڈ ہے, بہت اسٹرانگ ہے. یو مے فائنڈ لو, اور یو مے امپروو یور لو سچویشن. آپ کی جو
ہیلتھ وائب ہے. ہیلتھ وائب میں نے آپ کو یہاں بتایا کہ آپ ہیلنگ کی طرف چل پڑے ہیں اینڈ ورک آن پیرالل ہیلنگ. جو پیرالل ہیلنگ سسٹمز ہوتے ہیں نا, مثلاً آپ سمجھ لیجئے کہ جیسے ریکی ہے یا انرجی تھراپی ہے, اس کی طرف اپنا فوکس کیجئے. اور آپ کی جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے وہ ایکسٹریم کنفیوژن کا شکار ہو رہے ہیں, بہت زیادہ کنفیوژن کا شکار ہو رہے ہیں. آپ خود کہیں کنفیوزڈ ہیں یا آپ چیزوں کو میس اپ کر رہے ہیں یا دوسرے لوگ غلطیاں کر رہے ہیں. ہر چیز جو ہے نا اٹس آل اوور اس کو تھوڑا سا چیزوں کو کنسالیڈیٹ کیجیے. مون میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو گراؤنڈڈ رکھنا ہے, سالڈ رکھنا ہے, اسٹرانگ رکھنا ہے, کیونکہ آنے والے دنوں میں مومنٹم بہت زیادہ ہوگا. آپ کا جو لاکی اسٹون ہے, آپ کا لاکی اسٹون اس ہفتے کا بن رہا ہے, دس از یہ جو ہوتا ہے سن اسٹون. سن اسٹون ایک اچھا پتھر ہے, میں نے رکھا ہوتا ہے اپنے پاس ہر وقت. یہ ایسا اورنج کلر کا اسٹون ہوتا ہے, اس میں لائٹ شائن کر رہی ہوتی ہے. اسے سنگ ستارہ بھی کہتے ہیں. سنگ ستارہ میں نے یہاں رکھا ہوا ہے ایک, لیکن بہرحال یہ چھوٹا سا ہے, اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں سے اسٹار بڑا کامن عام مل جانے والا پتھر ہے. سنگ ستارہ اس کو اردو میں کہتے ہیں اور سن اسٹون اس کو انگلش میں کہتے ہیں. دس از یور لاکی اسٹون فار دس ویک. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم ہے دیٹ از ایلیفنٹ. کہتے ہیں اف یو نیڈ انرجی آف ایلیفنٹ فوکس آن ایلیفنٹ. یہ وہ اس وقت لکی چارم آتا ہے, ایلیفنٹ ہمارے کسی کے لیے بھی ایلیفنٹ اس وقت آتا ہے جب آپ کو بہت زیادہ اسٹرینتھ چاہیے ہوتی, چاہے وہ مینٹل ہو, چاہے وہ اسپریچول ہو یا ایموشنل ہو. سو یہ تو خیر میرا اپنا لاکٹ ہے بڑے سائز کا. آپ چھوٹا سا ایلیفنٹ بھی اپنی ٹیبل پہ رکھ سکتے ہیں, بڑا, کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا مارکیٹ میں ایلیفنٹ بہت اویلیبل ہے, بیکاز اٹس اے ویری اسٹرانگ لاکی چارم, بہت اسٹرانگ انرجی اٹریکٹ کرتا ہے. آپ کا جو آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو اصل محبت ہے نا اس کو تلاش کریں. کنیکٹ ٹو یونیورس, اپنے دل کو یونیورس کو کے لیے اوپن کریں. اصل محبت رب کی محبت ہے, وہی اصل سکون ہے, اسی میں اصل کامیابی ہے. سو اپنے آپ کو یونیورس سے کنیکٹ کریں اور جاننے کی کوشش کریں کہ آپ کا سول, آپ کی روح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے. آپ نے اپنے آپ کو بہت زیادہ الجھا لیا ہے اپنی ساری سچویشن میں زندگی کی. تھوڑا ٹائم اپنی سول کے لیے اور یونیورس سے کنیکشن کے لیے نکالیے. موو کرتے ہیں اسکارپیو کی طرف, اور ہمارے جو لبرا دوست ہیں ہمیں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو اسکارپیو دوست ہیں ان جن کی بھی اس ہفتے برتھ ڈے 9 سے 5 نومبر تک, سب کو بہت بہت سالگرہ مبارک. اور یہ دعا کہ آپ کا یہ 16 ایئر جو ہے یہ آپ کے لیے بہت سارے سرپرائزز لے کر آئے, بہت ساری چیزیں جو ابھی تک ناممکن تھی آپ کی زندگی میں وہ ممکن ہونا شروع ہو جائیں. آپ کا جو یہ ہفتہ ہے نا ہمارے اسکارپیو دوستوں کا, اس میں سمجھ لیجئے کہ آپ کا جو فرسٹ ہاؤس ہے جو اسکارپیو ہے, اسکارپیو میں سن بھی ہے, آپ کا اپنا رولر مارس بھی ہے, اور آپ کے 8ویں اور جو 11ویں گھر کا رولر مرکری وہ بھی آپ کے گھر میں ہے, اور آپ کا جو مارس ہے جو آپ کا رولر ہے وہ کنجنکٹ کرے گا مرکری کے ساتھ. سو دس از اے ویری ایکٹیو اینڈ آپ کے لیے جہاں پر آپ کی اپنی ذات میں, آپ کے پہلے ہاؤس میں اتنی ایکٹیویٹی ہے, اور آپ کا دل چاہے گا کہ مجھے چیزوں کو نیکسٹ لیول پر لے کے جانے کی ضرورت ہے. یو وانٹ ٹو ٹیک تھنگس ٹو نیکسٹ لیول. اب یعنی کہ آپ بہت زیادہ اپنے ایکسپیکٹیشنز کو انکریز کر سکتے ہیں, اپنی امیدوں کو بڑھا سکتے ہیں, اور بہت زیادہ جیسے ایک انرجی لیول بہت ہائی ہو گیا. اب جب انرجی لیول بہت ہائی ہوتا ہے ہمارے اسکارپیو دوستوں کا, تو اس وقت ان کو تھوڑی سی کام ڈاؤن کرنے کی, کول ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ دیواروں سے ٹکرے مارے, لوگوں کے ساتھ تھوڑا سا آپ کا ہائی لیول لوگوں کے ساتھ چونکہ میچ نہیں کر رہا, تو آپ تھوڑی سی انرجی کو ڈائیورٹ کر لیجئے, اور آپ تھوڑا سا جیسے ہوتا ہے نا تھوڑا سا اپنے آپ کو کام ڈاؤن کر لیجیے. بیکاز دا وائب آف دا ویک از کہ آپ کو فیل ہوگا کہ ساری دنیا سلو موشن میں ہے.
دس از دا فیلنگ دیٹ یو ول ہیو کہ سب کچھ آہستہ چل رہے ہیں لوگ, آپ کو سلو موشن لگے گا, آپ جدھر دیکھیں گے آپ کو لگے گا سلو موشن, کیونکہ آپ خود فاسٹ فارورڈڈ ہیں. باقی دنیا ٹھیک ہے, آپ فاسٹ فارورڈ ہوئے ہیں, اس لیے دنیا آپ کو سلو موشن میں لگ رہی ہے. اور یہ ہفتہ ایسا ہے کہ جہاں آپ بالکل ان ایکسپیکٹڈ کو ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, جس میسج کا آپ کو, جس کا جو چیز آپ کو امید بھی نہیں تھی وہ بھی ہو سکتی ہے, گڈ آن اے گڈ لیول. اور اس کے بعد آپ کی جو یہ دن ہے جب مارس آپ کے اپنے گھر میں ہے, مرکری اس کے ساتھ کنجنکٹ کر رہا ہے, اور سن بھی ہے آپ کے اپنے اوپر, آپ یعنی کہ لائم لائٹ ہے آپ کے اوپر, آپ جہاں جاتے ہیں آپ کو فیل ہوتا ہے ایوری بڈی از لوکنگ ایٹ می, ایوری بڈی از فیلنگ, اور دس از ٹرو, جیلسی بہت زیادہ ہے, لوگوں کی جیلسی بہت زیادہ آپ کو نظر بھی لگ سکتی ہے. آپ اپنا جو مرجان ہے وہ کیری کریں, یا اس طرح سے جیسے یہ چاکرا بریسلیٹ ہے اس کو پہن کے رکھیں تاکہ آپ کو یہ نظر نہ لگے. سولر انرجی بہت زیادہ ہے, سو ویئر اے چاکرا بریسلیٹ اف یو ہیو, اف یو ڈونٹ ہیو تو پھر اپنا جو آپ کا لکی اسٹون ہے ریڈ کورل وہ اپنے ساتھ کیری کریں, یا اس کو جیسے میں نے یہ گولڈن ہیلر پہنا ہوا ہے اسی طرح سے آپ مرجان کو اپنے ساتھ کیری کریں, پہنیں اس کو. اور اس کے بعد آپ کو جو ہے نا اپنی ایگو چیز سے بچنا ہے, اب اپنی انا کے تعاقب سے آپ نے بچنا ہے, کیونکہ آپ اپنی انا کے تعاقب میں بہت کچھ ڈسٹرب کر سکتے ہیں, رشتوں کو خراب کر سکتے ہیں, کوئی ایسے مینز اڈاپٹ کر سکتے ہیں جو صحیح نہ ہو, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ صحیح یا غلط میں فرق نہ کر سکیں, بلکہ آپ کو لگے کہ مجھے جو حاصل کرنا ہے, میرے انا کی تسکین از موسٹ امپورٹنٹ, ایوری تھنگ ایلس از ان امپورٹنٹ. یہ چیز آپ کو اپنے اندر ایک آپ سمجھ لیں کہ کنٹرول کرنی ہے, بہت زیادہ اسٹرانگلی کنٹرول کرنی ہے. اور بیکاز آپ اس وقت ایک انرجی بال ہیں, اور بہت زیادہ آپ کو کنٹرول کی ضرورت ہے. اور ویسے بھی جو نومبر بورن اسکارپینز ہوتے ہیں ان کو جو ان کی انرجی ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ اگر وہ اس کو کنٹرول نہیں کرتے تو ڈی ریل ہو جاتے ہیں. ہمارے انسانوں کی زندگی اس پلانٹ کے اوپر بڑی ڈیفیکلٹ ہے, تو ڈی ریل ہونا آسان ہے. سو اپنے آپ کو, خاص طور پہ نومبر بورن اسکارپیوز جو ہیں وہ اپنے آپ کو اس مہینے تھوڑا سا کنٹرول میں رکھیں, اور بڑے سالڈ کنٹرول میں رکھیں. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے آپ کا ستارہ اس ہفتے بہت روشن ہے, جو آپ کے پلانٹ سے نظر بھی آ رہا ہے, آپ کے اسٹارس میں نظر بھی آ رہا ہے کہ آپ کا ستارہ بہت روشن ہے. اپنی انرجی کو ڈائیورٹ کیجیے, لوگوں پہ فوکس کرنے کی بجائے اپنے آپ کو والز کے ساتھ باؤنس کر کے کرنے کی بجائے اپنی انرجی کو ڈائیورٹ کریں, پلاننگس کریں, اپنا کچھ کاغذ پینسل پہ کام کریں, جرنلنگ کریں, کوئی جرنل بنائیں, کوئی چیزیں نوٹ ڈاؤن کریں, پلاننگس کو, دماغ ایسا آئیڈیاز آپ کے دماغ میں آ رہے ہیں کہ یو کین بی ایکسٹرا آرڈنری. آپ کی جو نگیٹو انرجی ہے وہ ایسی لگ رہی ہے کہ جیسے آپ کے بنے بنائے کام کو آپ کو کوئی اندیکھا انجانے لوگ دشمنی کر رہے ہیں. دیٹ از یور نیگیٹو انرجی. اینڈ بنے بنائے کام کو خراب کر دینا, جیسے سمبولیکلی بتا رہی ہوں, آپ نے کھانا بنایا اور کسی نے اس میں نمک زیادہ کر دیے, اس طرح سے, اور نہیں پتا کس نے کیے. دس از یور نیگیٹو انرجی. یور لو وائب از ونڈرفل. آبویسلی 11th ہاؤس میں اگر وینس ہے اور 7th ہاؤس میں جوپیٹر ہے اور 1st ہاؤس میں مارس ہے, تو آپ کے اس نے تو بریلینٹ ہونا ہی ہے. آپ کی لو وائبنس بریلینٹ, فائن لو, بجائے ادھر ادھر فوکس کرنے کے اور لوگوں کو ریجیکٹ کرنے کے, لوگوں کو ایکسیپٹ کرنے کی کوشش کریں. اور جب لوگوں کو آپ ایکسیپٹ کریں گے, ان کو آپ, جن کو آپ ایکسیپٹ کرتے ہیں ان کو آپ کو تھوڑا سا اس ہفتے لیٹیٹیوڈ دینا چاہیے, مارجن دینا چاہیے. فائنانسز اور ایجوکیشن میں وہی بات کہ آپ کا رویہ کنسسٹنٹ نہیں ہے, آپ کا رویہ کنسسٹنٹ نہیں ہے. ابھی یہ کرنا ہے, ابھی وہ کرنا ہے. اپنے آپ کو آپ نے بٹھا کے جو ہے نا بریدنگ ایکسرسائزز, جو اسکارپیو دوست ہیں نا ان کو اس ہفتے بریدنگ ایکسرسائزز بہت کرنی چاہیے, تاکہ وہ یہ جو ہے نا انرجیز کو اپنے اندر ابزارب کریں اور نیگیٹو انرجی سے اپنی جان چھڑا سکیں. آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ آپ پراسپیرٹی کی طرف, بہتری کی طرف, بھلائی کی طرف, کامیابی کی طرف موو کر رہے ہیں. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی اسٹون ہے یہ بن رہا ہے, یہ جس کو ہم یہ کہتے ہیں, یہ دس از سلور.
سلور یہ جیسے ہوتا ہے سرمے کے کان سے یہ نکلتا ہے، تو یہ ہر کسی کے پاس ہونا چاہیے. یہ بڑا کام کر دیتا ہے انسان کو، بڑا مطمئن کر دیتا ہے. سو ہیو سم تھنگ. اور ویسے یہ جو کالے عقیق کا بال میں نے رکھا ہوا ہے، یہ بھی اسکارپینس کے لیے. یہ اس لیے رکھا ہے کہ نومبر شروع ہو جاتا ہے تو میں پھر کورل اینڈ بلیک ایگیٹ اپنے ارد گرد رکھتی ہوں. سو یو مسٹ ہیو سم تھنگ لائک دس always, but this week you have something silver. لاسٹ ویک بھی میں نے آپ کو سلور ہی بتایا تھا. اور اگر آپ جیسے یہ میں نے سلور بریسلیٹ پہن لیا، آپ سلور بریسلیٹ بھی پہن سکتے ہیں، لیکن پھر یہ کہ اسے پیور ہونا چاہیے، یہ چاندی ہونا چاہیے. سلور، اینی تھنگ سلور یو نیڈ دس ویک. اگین پچھلے ہفتے سے چل رہا. Your lucky charm this week is this silver ball again. This is a silver ball. You can hear voices in it. I keep this pair of balls. یہ آپ کے لیے اس کے اندر ایک چھوٹی سی وائس ہوتی ہے، چھوٹی سی ایک آپ دیکھیں ایک نوائز آپ کو سنائی دے گی. This is what you need. یہ سلور اس طرح کی کوئی چیز ہمارے اسکارپیو دوستوں کے پاس لازمی ہونی چاہیے، بیکاز دس گیوز یو ایک ریلیکسیشن. اور وین یو ہیو دس ان یور ہینڈس تو یہ آپ کو مطمئن بھی کرتی ہے. اس کی اپنی ایک اس چارم کی اپنی ایک انرجی ہے. آپ کا جو ڈیوائن میسیج ہے اس ہفتے وہ یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں ایک روحانی ٹھنڈک آ جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خود پیس میں آ جائیں، تو پھر کوشش کریں کہ آپ بھوکے کسی کو کھانا کھلا دیں، چاہے ایک روٹی کھلا دیں، چاہے پیسے دے دیں روٹی کے لیے. مگر روٹی جو ہے نا، بریڈ، دیٹ از گیونگ بریڈ ٹو ہنگری. کوشش کریں ایوری ڈے کر لیں، ایون ون بریڈ کر لیں. ڈو دس اینڈ یو ول بی ایز پیسفل ایز اے اوشن، بیکاز یو آر این اوشن. اب موو کرتے ہیں سیگیٹیریس کی طرف. اور ہمارے اسکارپیو دوست یاد سے میں لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کیجیے. ہمارے جو سیگیٹیریس دوست ہیں، نومبر کی پیدائش اور دسمبر کی پیدائش، ان کا جو یہ ہفتہ ہے 29 سے لے کر تو 5 نومبر تک کا، اس میں ان کا دل چاہے گا کہ میں نے اصول توڑنے، بریک فری کرنے کا. اصول توڑنے سے مراد ہے کہ آپ جیسے سر سے اتار کے بندہ پھینکتا ہے پریشانیوں کا. دس از اے ویری گڈ تھنگ. اور بہت ساری چیزیں جو آپ کو اریٹیٹ کر رہی تھیں، جو آپ کو اسٹریس دے رہی تھیں، جن سے آپ کو پریشانی ہو رہی تھی، ان سے آپ جان چھڑا لیں گے. اور اس کے بعد آپ کو ہوگا کہ مجھے پیس چاہیے، مجھے کام چاہیے. جو چیز مجھے تنگ کر رہی ہے، جو چیز مجھے اریٹیٹ کر رہی ہے، اس کو میں لائف سے مائنس کر دینا. کچھ اس طرح سے آپ کا یہ ٹائم چل رہا ہے. اور آپ کے اس دفعہ انرجی لیول اتنا زیادہ ہے کہ جو چیز آپ کے ایجنڈا پر ہے آپ وہ تو مکمل کریں گے ہی، اس کے علاوہ جو مزید چیزیں ہیں آپ وہ بھی کمپلیٹ کر لیں گے. جو وائب آف دا ویک ہے نا، وہ ہے کمپلیشن آف ایجنڈا، کہ جو آپ کا ایجنڈا ہے اس کو آپ پورا کر لیں گے. اور دوسرا، آپ کو صرف ایک چیز کرنی ہے، سینری چینج کر لیں تھوڑا سا. جیسے آپ ایک جس راستے سے آپ جاتے ہیں اس راستے سے بدل کے کسی اور جگہ چلے جائیں، جہاں آپ شاپنگ کرنے جاتے ہیں جس شاپنگ سینٹر میں کسی اور. تھوڑی سی چینج آف سینری جو ہے نا، یہ آپ کو بہت زیادہ کمفرٹیبل کر دے گی. اس کے بعد لاشعوری طور پر آپ کو غصہ آئے گا. ہو سکتا ہے اب لاشعوری طور پہ کچھ غصہ آپ کو پینٹ اپ ایگریشن اس ہفتے نکل سکتا ہے. وہ دبا ہوا غصہ جو ہے کسی اور پر، واٹ ایور، جو پینٹ اپ ایگریشن ہوتا ہے اس کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن جو یہ ہفتہ ہے اس میں آپ کا جو اندر دبا ہوا غصہ ہے وہ باہر نکلتا ہوا نظر آتا ہے. اور یہ چیز جو ہے نا، غصہ، یہ آپ کو بلائنڈ کر سکتا ہے. اب سا جھوٹ جو ہے اس سے آپ کے بس ہر چیز بھاڑ میں جائے. All I want is vent. میں نے اپنا غصہ نکالنا. تھوڑا سا اس چیز پر کنٹرول ضروری ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے بعض دفعہ رشتوں میں سیگیٹیریس دوستوں کے لیے سوری کہنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس کو آپ دیکھ لیجئے گا. آپ کے ارد گرد کے لوگ بہت ڈیمانڈنگ ہیں، لوگ بہت ڈیمانڈنگ ہے. اور ان کی ڈیمانڈنگ ہونے، کسی کو کچھ چاہیے، کسی کو کچھ چاہیے، کوئی آپ کا کہیں نام بلا رہا ہے، کوئی آپ کا کہیں نام بلا رہا ہے. یعنی بینگ ٹو ڈیمانڈنگ لوگوں کی یہ چیز ہے جو آپ کو پرابلم دے رہی ہے. اس کے بعد آپ کو جو اپنے کھانے پینے کی اور ہیلتھ کی سب سے بہت کیئر کرنی ہے، کیونکہ اگر آپ کو ہیلتھ روٹین فالو کرتے ہیں تو وہ بھی ڈسٹرپٹ ہو سکتا ہے. اس کو آپ نے دیکھنا ہے. اور اس کے بعد جو سیٹرن ہے وہ آپ کے چوتھے گھر میں ریٹروگریڈ
रेट था 4 महीने से, अब वो डायरेक्ट हुआ। पिछले 4 महीनों से घर के जो घरेलू मसाइल थे, जो प्रॉब्लम्स थी, इश्यूज थे, जैसे घर को कोई रिपेयर थी या कोई कंस्ट्रक्शन थी या जो मामला भी घर के हवाले से चल रहा था जो आपको डिस्टर्ब कर रहा था, वो भी ठीक हो जाएगा। या घर में कोई जैसे रिपेयर कोई ड्यू थी, वो भी रिपेयर आप कर लेंगे। घर को पर आपका फोकस होगा इस हफ्ते, दोबारा से आपका फोकस घर में आ जाएगा, उसको सजाने, उसको संवारने, उसको बनाने, उसकी तरफ आपका इस हफ्ते फोकस बहुत ज़्यादा नज़र आता है। और ये जो हफ्ता है ना, इस हफ्ते में आपको कोई एक स्टेप आप ऊपर ले सकते हैं, आप आगे बढ़ सकते हैं। आपकी जो वीनस है वो आपके 10वें घर में मौजूद है और उसने अगले हफ्ते यहाँ से ट्रांजिट कर जाना। सो वो जो ट्रांजिट है उसकी तो इस वक्त मूवमेंट जो बहुत फास्ट है ट्रांजिट के करीब आपके 10वें घर में, वो आपके किसी जो मैं कह रही हूँ ना कि एजेंडा कंप्लीशन, वो आपके लिए इस हफ्ते बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है। और याद रखिएगा अभी आपका जो रूलर है जुपिटर वो रेट्रोग्रेड है आपके 6ठे घर में। अपना हेल्थ रूटीन बनाइए, अपनी हेल्थ के ऊपर फोकस रखिए, इसको फोकस करने इस फोकस को आपने डिस्टर्ब नहीं करना। उसके बाद आपने जैसे होता है ना कि फौरी फैसला करना कि ये घर के हवाले से, घर की रिपेयर के हवाले से, किसी भी मामले में घर बाइंग या सेलिंग भी हो, इवन उस हवाले से भी आपने डिसीजन फौरन नहीं लेना। इस पर आपने अपने आप को टाइम देना है और फैसले को टाइम देना है, उसके बाद आप ये रिपेयर वगैरह कर सकते हैं। आपकी पॉजिटिव एनर्जी प्रोडक्टिविटी है, यानी कि ऐसी प्रोडक्टिविटी, नाउ यू नो कि व्हाट आई कैन डू बेस्ट। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इस हफ्ते आप पर आश्कारा होंगी, आप पर ये चीज़ें आप पर आश्कारा होंगी कि आप क्या कर सकते हैं, आप क्या नहीं कर सकते। और उसके अलावा ये वीक जो है ये एनर्जी ऑफ मैनिफेस्टेशन भी है। अगर आप कुछ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं या यूनिवर्स से कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये हफ्ता उसमें भी आपकी वो पॉजिटिव एनर्जी भी आपके लिए है। आपका जो नेगेटिव एनर्जी वो मैंने अभी आपको यहाँ भी बताई थी कि आपको अपने दिमाग को अपने कंट्रोल में रखना है, हाजिर दिमागी का मुजाहरा करना है। हो सकता है कोई आपके कान भर दे या आपसे कोई गलत फैसला करवा दे जानबूझ के, किसी का धोखा, किसी का वार चल सकता है और आप किसी गलत बंदे की बात मानकर कोई गलत फैसला कर सकते हैं। आपकी लव वाइब बहुत ज़बरदस्त है। लव वाइब में ये है कि जो जिसे कहते हैं ना कि झगड़ा अगर कोई था तो वो सॉल्व हो जाएगा। इफ यू लाइक यू आर मिसिंग समबडी एंड दैट समबडी विल कांटेक्ट यू। आपकी जो हेल्थ वाइब है वो मैंने आपको यहाँ पर भी बताई कि आपकी हेल्थ पर में कोई स्ट्रेस है। स्ट्रेस जो है उसको अपना हेल्थ रूटीन ज़रा चेक कीजिए कि आप ओवर ईटिंग तो नहीं कर रहे, कोई ईटिंग डिसऑर्डर तो नहीं है, आप कोई ऐसी चीज़ें तो नहीं खा रहे जो आपके लिए ठीक नहीं है, इस तरह का ज़रा देखिएगा। और आपकी जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है उसमें आपको ऑप्शंस तलाश करने हैं। चीज़ें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको आ रही हैं, आपको ज़्यादा टाइम ऑनलाइन गुजारना है, नए तरीके से कैसे काम किए जाते हैं, नया तरीका क्या है, थोड़ा सा न्यू स्कूल जो स्ट्रैटेजीज़ हैं उस पर फोकस करने की कोशिश कीजिए। आपका मून मैसेज कह रहा है दिस इज़ टाइम टू हील। आपको अपने आप को हील करना है, फिजिकली भी, इमोशनली भी और स्पिरिचुअली भी। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन है वो ब्लैक टॉर्मलिन है। दिस इज ब्लैक टॉर्मलिन है। ये आपका ये बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टोन होता है और ये आपको इतने बड़े साइज में अगर मिल जाए तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ख़ासतौर पर जब तक आपका अपना जो रूलर है वो रेट्रोग्रेड है। इस हफ्ते का आपका लाकी चार्म एंजल विंग, ये चीज़ होती है, इसको हम एंजल विंग कहते हैं। ये इयररिंग्स में भी मिल जाते हैं, लॉकेट्स में भी मिल जाते हैं। दिस इज़ मुझे जब चाहिए होता है आई हैव दिस ब्रेसलेट जिसमें मैं लगा लेती हूँ। सो ये जो है ना एंजल विंग, दिस इज़ योर लकी चार्म फॉर दिस वीक। और आपका जो डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि आपने कोशिश करें इस हफ्ते, चाहे आपको बर्दाश्त भी करना पड़े, चाहे बहुत मुश्किल भी लगे, फिर भी आपने किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह नहीं करना। ईगो लोगों की अना को, अपनी अना की तस्कीन के लिए किसी को आपने इज़्ज़त नफ्स को मजरूह नहीं करना, वरना एक दफ़ा फिर धूप आपके सर पर आ सकती है। अब मूव करते हैं कैप्रिकॉर्न की तरफ।
हमारे जो कैप्रिकॉर्न दोस्त हैं ना, उनके लिए इस हफ्ते में जो मेन चीज़ है वो ये है कि आपने कोशिश करनी है कि आपको अपना शॉर्ट फ्यूज़ ना हो, शॉर्ट सर्किट ना हो। आपके दोस्त जो है ना, वो आपके सर पर सवार हो सकते हैं, आपका शॉर्ट सर्किट करा सकते हैं, ओवर डिमांडिंग हो सकते हैं, ओवर इरिटेटिंग हो सकते हैं, ओवर बॉसी हो सकते हैं। आपके दोस्त जो है वो आपके लिए जिसे कहते हैं ना कि यानी कि आपका सर दुखा सकते हैं। आपको लगेगा ये दोस्त नहीं है, ये सर दर्द है। मैं इन अ पॉजिटिव वे कह रही हूँ, नॉट इन अ नेगेटिव वे। बाज़ दफ़ा दोस्तों का मूड इस तरह का हो जाता था कि वो आपके लिए हेडेक बन जाते हैं। सो ये आपने इसको करना है, और जब आप पर ये वाली कैफियत आए ना कि आपको लगे कि लोग मेरे लिए सरदर्द बन रहे हैं या बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो रहे हैं, तो आपने इस हफ्ते प्रैक्टिस करनी है अपने आप को डाइवर्ट करने की, अपनी सोच को डाइवर्ट करने की। यानी कि जिस चीज़ पर गुस्सा आ रहा है आप कुछ और सोच लें, अपनी तवज्जो को, अपनी अटेंशन को, अपने आप को आपको डाइवर्ट करने की ज़रूरत है। और दूसरा ये कि आपको अपनी बाउंड्रीज सेट करने की ज़रूरत है दोबारा। आपने कुछ लोगों को, जैसे होता है ना, बहुत लैटिट्यूड दिया हुआ था, लोग आपकी ज़िंदगी में दखल अंदाजी कर रहे थे, जिसका जो दिल चाह रहा था वो कर रहा था, कह रहा था। तो आपको अब थोड़ी सी बाउंड्रीज इस हफ्ते बनानी चाहिए, क्योंकि दखल दर माकूलात में या जो लोगों की इंटरफेरेंस है, अनड्यू इंटरफेरेंस आपके मामलात में, वो आपको उसकी लिमिट हो गई है और आप इस हफ्ते उससे बस हो गए। जो सबसे बड़ी हेडलाइन है हमारे कैप्रिकॉर्न दोस्तों की, वो ये है कि आपका जो रूलर है सैटर्न, वो आपके तीसरे घर में डायरेक्ट हो गया है, और तीसरा घर में एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, और उसके साथ आपके 11वें घर। सो पांचवा घर, 11वां घर और तीसरा घर, ये तीनों घर के मामलात जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब आपका रूलर डायरेक्ट हो गया तो आपको ऐसे लगेगा कि जैसे जैसे होता है ना कि मैंने पिछले चंद महीनों में बहुत सीखा, लाइफ हैज़ चेंज्ड, मैंने इतना सीखा, मैंने इतना इम्प्रूव किया, यानी कि अपनी गलतियों से सीखा। इतनी गलतियाँ की कि जैसे आप समझ लीजिए कि आप एक ट्रेनिंग, आपके इम्तहान से गुजर रहे थे या आप किसी लर्निंग के फेज से गुजर रहे थे, और आपसे गलतियाँ भी हुई, आपसे बेहतरियाँ भी हुई, आपने नया भी सीखा। आपने जो लॉस किए या जो गलतियाँ की उनसे परेशान नहीं होना, क्योंकि आपका जो रूलर है वो बहुत सख्त उस्ताद है। उस सख्त उस्ताद ने आपको तीसरे घर के मामलात से बहुत ज़्यादा गुजारा, आजमाया, और आपने बहुत कुछ सीखा। अब उसको इम्प्लीमेंट करने का टाइम है। और उसके बाद आपका 11वां घर, जिसको हम बैतुल उम्मीद कहते हैं, एक्सपेक्टेशंस का हाउस है, वहाँ पर मरकरी और मार्स इकट्ठे हैं, और सन भी वहाँ पर मौजूद है, और मरकरी मार्स बहुत क्लोज होंगे, कंजंक्ट होंगे, और फिर वो मूव ऑन कर जाएंगे। ये जो टाइम है, इस टाइम में दिस वीक आपकी कोई उम्मीद पूरी हो सकती है, आपकी कोई एक्सपेक्टेशन पूरी हो सकती है, आप अपना कोई टारगेट अचीव कर सकते हैं। और उसके साथ एक चीज़ जैसे कहते हैं ना कि यू वांट टू हैव फन, दोस्तियाँ करने के लिए, फ़न करने के लिए, बाहर जाने के लिए, पार्टी करने के लिए आप सोच सकते हैं, लेकिन दोस्तों का रवैया जो है ना वो आपको परेशान कर सकता है। सो बेटर बी केयरफुल विद दैट। दोस्तों को थोड़ा सा आपने लैटिट्यूड देना है। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ये है कि आप जिसे हम कहते हैं कि कोई जिद्दोजहद, कोई स्ट्रगल, कोई प्रॉब्लम, कोई बीमारी, समथिंग दैट जो आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही थी, स्ट्रेस कर रही थी, कोई एक ऐसी चीज़ जिसने आपको परेशान करके रखा था, वो आपकी ज़िंदगी से निकल जाएगी। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो यहाँ पर भी मैं देख रही थी कि यहाँ पर भी वही चीज़ है कि 7वें घर में कैप्रिकॉर्न में वेस्टा जो है एक एस्टेरॉयड है जो हो गया है रेट्रोग्रेड। उसके रेट्रोग्रेड होने से आपको माजी के रिश्ते, माजी के जो अगर आपके कोई ब्रेकअप्स हुए हैं, माजी की मोहब्बतें, माजी की इमोशनल नाकामियाँ, कारोबारी नाकामियाँ, वो आपको याद आएंगी। हो सकता है आपको डिप्रेशन हो जाए, आप जिन लोगों से बहुत मोहब्बत की और जो बिछड़ गए हैं वो याद आए, और आपको जो आपकी माजी पार्टनरशिप्स थी उनको आप प्रेजेंट की पार्टनरशिप से कंपेयर करें। तो इस तरह की कोई ये एनर्जी है, वाइब है जो कि कंट्रोलेबल, क्योंकि नेगेटिव वाइब एक्चुअली आपके अंदर है, उसको कंट्रोल करना बहुत आसान होता है। आपकी लव वाइब बहुत स्ट्रॉन्ग है, हो सकता है यू माइट फॉल इन लव अगेन,
क्योंकि लव इज़ समथिंग दैट यू आर फाइंडिंग, लव इज़ समथिंग दैट यू आर ट्राइंग फॉर। वो हो सकता है कि आपको इस हफ्ते मिल जाए। हेल्थ के हवाले से आपको अपने इंटेस्टाइन्स का ख्याल रखना है। आपके इंटेस्टाइन में जिसे गैस्ट्रो कहते हैं या कुछ इस तरह का प्रॉब्लम में भी कुछ ऐसी चीज़ें खा लें जिससे आपका जो है इंटेस्टाइन वो उनकी प्रॉब्लम हो जाए। फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से यू आर डूइंग परफेक्ट, और आपको यहाँ पे कुछ भी एडवाइस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने स्केड्यूल बनाया, जो आपने प्लानिंग की, जैसे आपने चीज़ों को रखा हुआ है वो परफेक्ट है। आपका मून मैसेज आपके साथ में घर का रूलर उसको ग्रहण लगा और अभी वो आपके पाँचवें छठे घर में बैठा हुआ है, बहुत स्ट्रॉन्ग है आपके लिए। वहाँ से वो मैसेज दे रहा है कि आपके जितने भी ख्वाब हैं, ड्रीम्स हैं, उनको प्रैक्टिकल प्लानिंग्स तो ख्वाब तो ठीक देखें, लेकिन उनके लिए कोई प्लान करें, कोई प्लॉट करें, उनके लिए कुछ काम करें। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन है वो बन रहा है फिरोज़ा। फिरोज़ा मेरे पास नहीं है, टर्कॉइज़ नीले रंग का एक टर्कॉइज़ जिसको हम कहते हैं इस वक्त नहीं है, लेकिन टर्कॉइज़ आपका इस हफ्ते का लकी स्टोन है। आपका जो एनर्जी आपको चाहिए, जो आप समझ लीजिए आपके लकी चार्म है आपका, वो ये हैं ग्रेप्स हैं जिसको हम अंगूर कहते हैं। अगर आपको सुर्ख रंग के अंगूर मिल जाएं, नेचुरल मिल जाएं तो बेस्ट है, और नहीं मिलते तो आप प्लास्टिक के भी रख सकते हैं। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि आपके जो आपका जो दिल है, आपका दिल में एक इनसिक्योर फीलिंग है। आपको लगता है पता नहीं क्या हो जाएगा, चीज़ें ठीक होंगी या नहीं होंगी। एक एंग्जाइटी आप अपने अंदर महसूस कर रहे हैं, बिकॉज यू आर नॉट ट्रस्टिंग द यूनिवर्स। ट्रस्ट द यूनिवर्स एंड यू विल गेट ओवर द एंजाइटी जो आप फीलिंग कर रहे हैं। उसकी वजह सिर्फ ये इस घबराहट की, परेशानी, बेयकीनी की कि आपका यूनिवर्स को, डिवाइन को ट्रस्ट नहीं कर रहा है। अब मूव करते हैं एक्वेरियस की तरफ, और हमारे कैप्रिकॉर्न दोस्त हमें याद से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे जो एक्वेरियस दोस्त हैं उनके लिए 29 से 5 तक का जो ये हफ्ता है, ये इसकी जो वाइब है वो गुड करियर एनर्जी। नो मैटर क्या आपकी एज है, नो मैटर किस फेज़ ऑफ लाइफ से आप गुजर रहे हैं, लेकिन आप अपने जो 10वें घर के मामलात हैं, 10वें, चौथे और दूसरा घर बैतुल माल होता है, मनी, फाइनेंसेस, और उसके हवाले से आप हालात ठीक कर सकते हैं। और आप 10वें घर, वहाँ पर बहुत एक्टिविटी है। सन, मार्स और मरकरी बैठे हुए, मरकरी एंड मार्स कंजंक्ट कर रहे हैं। तो अगर आपको फाइनेंशियल इश्यूज थे, या काम नहीं चल रहा था, या आपको ओपनिंग चाहते थे, या आपको कोई सोच थी कि आप अपने आप को ब्लॉक फील कर रहे थे, या आपको लग रहा था मेरे आगे बैरियर्स हैं, तो वो हटते इस हफ्ते नज़र आते हैं। और आपका जो ट्रेडिशनल रूलर है सैटर्न, आपके 2 रूलर्स हैं, एक सैटर्न और एक यूरेनस। जो यूरेनस है वो अभी आपके चौथे घर में रेट्रोग्रेड है, लेकिन आपका जो ट्रेडिशनल रूलर है सैटर्न, वो आपके दूसरे घर में डायरेक्ट हो गया। ये जो पिछले 4 महीने थे, इसमें प्रॉबेबली आपने कई तरह के फाइनेंशियल लॉसेस किए होंगे, या फाइनेंशियल इश्यूज से आप गुजरे होंगे, या आपने अपनी आपको जो आपके ये रूलर ने सिखाया, आपके को रूलर ने आपको सिखाया हाउ टू मैनेज फाइनेंसेस। ये आपने सीखा, चाहे आपने गलतियां भी की हैं, वो गलतियां भी इसीलिए हैं कि आपका रूलर आपको सिखाना चाह रहा था कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होती है और कैसे की जाती है। नाउ यू हैव लर्नड योर लेसन, और उसको अब आप करना शुरू करें। आपकी ज़िंदगी में कुछ इस तरह के मकासद आ सकते हैं, कुछ इस तरह का पर्पस आपकी ज़िंदगी में आ सकता है कि जो जिसे कहते हैं वर्थ द एफर्ट होता है। चाहे आप बिल्कुल कुछ नहीं कर रहे तब भी, यानी कि अगर आप एक बिल्कुल रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे हैं, इवन देन यू कैन हैव दिस इज़ अ वीक जो आपको ऐसा कोई गोल दे सकता है विच इज़ वर्थ द एफर्ट। वो गोल कुछ भी हो सकता है, बट इफ़ यू आर लुकिंग फॉर इट, वो आपके दरवाजे पे दस्तक देगा। और नहीं कुछ है तो आप कोई अपने सोसाइटी के लिए कुछ कर सकते हैं, कोई अपने पॉलिटिकली कुछ कर सकते हैं, कोई एक्टिविटी इस तरह की आप कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि इस हफ्ते आपको घर और बाहर दोनों जगह कामयाबी नज़र आती, सक्सेस है दोनों जगह, घर में भी, ऑफिस में भी। और दूसरा ये है कि एक चीज़ की आपने थोड़ी केयर करनी है। बस ऐसे होता है कि हमारे एक्वेरियस दोस्त जो हैं ये बहस करते हैं, ये गुफ्तगू करते हैं, बहुत कम होता है कि फिज़िकल हो, हाथ उठाएं या कोई चीज़ तोड़ दें। इस हफ्ते हो सकते, यानी कि आप इंतज़ार करते हैं,
اس ہفتے ہو سکتا ہے کہ آپ کچھ ایسے چیز فزیکل ایکٹیویٹی جو ہے وہ ایسی کر دیں کہ بعد میں آپ ریپینٹ کریں بیکاز یو آر ناٹ دا ٹائپ، یو آر ناٹ دا کائنڈ. لیکن آپ نے اگر لڑائی ہو رہی ہے یا بحث ہو رہی ہے تو اس کو بحث کو اور لڑائی کو رکھیں جیسے نارمل آپ رکھتے ہیں، اور باؤنڈریز کو پش نہ کریں، اور باؤنڈریز جو ہے نا وہ دوبارہ آپ کو کریٹ کرنا پڑیں گی. اور خاص طور پہ یہ جو مسئلہ یہ پیسوں کے ارد گرد ہو سکتا ہے یا فائنینشیل ایشوز کے ارد گرد ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ نے اپنی پیشنس کو برقرار رکھنا ہے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، آپ اپنے ہتھے ہاتھوں سے بھی شیر کو قابو کر سکتے. آپ کو اتنی انرجی پازیٹیو آپ کے اندر ہے، آپ کے اندر اتنا زیادہ آپ کو قدرت مدد کر رہی ہے، یونیورس آپ کو ہیلپ کر رہا ہے کہ آپ اکیلے ہاتھوں سے بھی نہتے ہاتھوں سے بھی جنگ میں اتریں گے تو آپ جنگ جیت جائیں گے. آپ کا نیگیٹو انرجی فائنینشیل لاس ہے وہ بار بار یہاں بھی دکھائی دے رہا ہے. اپنا فائنینشیل انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس جو چیز بھی آپ کے لیے میٹر کرتی ہے، فائنینشیلی میٹر کرتی ہے، اس کی آپ کو حفاظت کرنا ہوگی. لو وائب میں سڈنلی یو کین فال ان لو، سڈنلی لوگوں کا اصل چہرہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے، سڈنلی آپ کو وہ مل سکتا ہے یا وہ جان سکتے ہیں جو آپ جاننا چاہتے ہیں، اور سڈنلی کوئی آپ کی آنکھوں سے نظروں سے گر بھی سکتا ہے. آپ کی جو ہیلتھ وائب ہے اس میں سر درد ہے، ہیڈ ایک ہے، اور ہیڈ ایک ہے یا کن پٹیوں کا درد ہے یا سر کا درد ہے. آپ کی جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس میں فائنینشلی میں نے کافی زیادہ روشنی ڈالی ہے، اور ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کے معاملات کافی ٹھیک چل رہے ہیں. آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کے آنے والے دنوں میں اپنے آپ کو گراؤنڈڈ اور اسٹرانگ رکھیے، کیونکہ آنے والے دن بہت زیادہ پاورفل اور اسٹرانگ ہونے جا رہے ہیں آپ کے لیے. سو ایکسپیکٹ پاورفل چینجز اپنے اس میں. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی اسٹون ہے وہ بن رہا ہے جس کو ہم لیپس کہتے ہیں. دس از لیپس، اور لیپس کو اس طرح اگر آپ کے ہمارے جو دوست ہیں ایکویریس دوست ہیں ان کے پاس ایک لیپس ہونا چاہیے جس کو کہ آپ اکثر ہاتھ میں اپنے بیگ میں رکھیں اور اکثر ہاتھ میں اسے کیری کریں. دس از لیپس. اور اگر یہ راؤنڈ فارم میں آپ کو لیپس کا بال اس طرح کا مل جائے جیسے یہ بال ہے، یا جیسے یہ ابھی میں نے یہاں پہ رکھا تھا ٹائیگر آئی کا بال، اگر ایسا بال آپ کو لیپس کا مل جاتا ہے تو دیٹ ول بی اے ٹرائر فار یو فار آلویز. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم بن رہا ہے، آپ کا اس ہفتے کا لاکی چارم اسمائل بن رہا ہے. اف یو کین لک ایٹ دس، میں نے یہ اپنے کی رنگ میں ڈالا ہوا. You need to smile. You need to smile a lot this week. تو this is یہ آپ کو ریمائنڈ کراتا رہے گا اسمائل. This is your lucky charm. آپ کا دعا سب سے بڑا سہارا ہے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے، اور دعا پر یقین نہیں ہے تو سمجھیں آپ کے سینے میں ایمان نہیں ہے. اور دعا پر یقین رکھیں اور اپنے مقصد کے لیے دل سے یقین سے دعا کیجیے. اب موو کرتے ہیں پائسس کی طرف، اور اس سے پہلے ہمارے کوئریز دوست میں یاد سے لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو پائسس دوست ہیں ان کے لیے یہ جو ہفتہ ہے، یہ ہفتہ ان کے لیے اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کے پہلے گھر میں سیٹرن 4 مہینے سے ریٹروگریڈ تھا. اب وہ جا کے ڈائریکٹ ہو جائے گا، اور اب یہ جو 4 مہینے کا ٹائم تھا اب کے لیے لرننگ کا ٹائم. آپ نے بہت کچھ سیکھا، آپ نے بہت کچھ لرن کیا، یعنی کہ 4 مہینے پہلے والی آپ کی پرسنالٹی 4 مہینے بعد اب جو آپ کی پرسنالٹی ہے اس میں بہت فرق ہے، کیونکہ آپ نے سیکھ لیا، آپ نے لرن کیا، آپ نے اپنے آپ کو امپروو کیا. اس میں آپ نے غلطیاں بھی بہت ساری کی ہوں گی، آپ غلطیاں بھی بہت ساری کی ہوں گی، آپ نے لوگوں کی بات نہ مان کے کچھ بہت سارے اپنے اوپر پریشر غلط فیصلے بھی کیے ہوں گے. لیکن وہ اس لیے ہے کہ آپ کا جو آپ کا ہے جو آپ کا یہ ٹائم تھا، یہ لرننگ کا ٹائم تھا، سیکھنے کا ٹائم تھا، آگے موو کرنے کا ٹائم تھا. اور اس کے ساتھ آپ کے اپنے گھر میں نیپچون آپ کا اپنا رولر بھی ہے، وہ بھی ریٹروگریڈ ہے، اور آپ کا دوسرا رولر وہ فرسٹ ہاؤس پہ ریٹروگریڈ ہے، اور آپ کا دوسرا رولر جوپیٹر آپ کے تیسرے گھر میں ریٹروگریڈ. لہٰذا ابھی آپ جو ہے اس پروسیس سے گزر رہے ہیں، جو بھی آپ نے سیکھا ہے، جو آپ نے لرن کیا ہے، اس کو بھی آپ انٹرنلائز کر رہے ہیں اور اس کو ابھی پروسیس کر رہے ہیں. ابھی یہ ٹائم ختم نہیں ہوا جب تک جوپیٹر اور یہ نیپچون دونوں ڈائریکٹ نہیں ہو جاتے تب تک، اور سیٹرن آپ کے گھر سے ٹرانزٹ نہیں کر جاتا تب تک آپ سیکھ رہے ہیں.
آپ سیکھ رہے ہیں اور آپ کا سیکھنا جو ہے وہ غلطیاں بھی اس میں بہت زیادہ ہوں گی. یو ڈونٹ نیڈ ٹو وری. اس ہفتے سب سے زیادہ جو بزی آپ کا ہاؤس ہے وہ ہے 9th ہاؤس. 9th ہاؤس ہوتا ہے ایجوکیشن کا, لرننگ کا, جو انٹرنیشنل اکراس باؤنڈریز کا, ٹریول کا, امیگریشن کا. وہ اس ہفتے بہت بزی ہے, اور آپ کے حوالے سے وہ 9واں گھر بنتا ہے, اس میں مارس اور جو یہ مرکری ہے یہ کنجنکٹ کرنے والے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ کے جو لرننگ کا پروسیس ہے وہ بہت زیادہ تیز ہو جائے گا. اور اگر آپ کہیں باہر جا رہے ہیں, باہر جانے پیپرز کا آپ نے تھوڑا سا دھیان رکھنا ہے کہ آپ اپنے امپورٹنٹ پیپرز جیسے پاسپورٹ ہے, آئی ڈی کارڈ ہے, یہ نہ گر جائے, نہ گم جائے, اس کو سنبھال کے رکھیے گا. اس کے علاوہ بھی جو امپورٹنٹ پیپرز ہیں ان کو آپ نے سنبھال کر رکھنا ہے. ہمارے جو پائسس لوگ ہیں, ہم دوست ہیں, ان کا اس ہفتے دل چاہے گا کچھ ایڈونچر کرنے کو, کچھ نیا کرنے کو, کچھ ایڈونچر کرنے کو. اور آپ کا جیسے کہتے ہیں نا کہ یہ انرجی لیول جو ہے یہ کافی زیادہ ایڈونچر کرنے کے لیے. آپ گاڑی چلا رہے ہیں, آپ اسپیڈ تیز ہے, آپ چل رہے ہیں تو بھی آپ کی اسپیڈ تیز ہے. آپ کے لیے جو تیزی ہے وہ دکھائی دیتی ہے, اور یہ تیزی لو اور منی ان دو ہاؤسز میں بہت زیادہ. So you can have, if you want to fall in love, you can have love, you can find love. اس کی انرجی بہت اسٹرانگ ہے, اور منی کے لیے, منی انکریز کے لیے آپ کا بہت اسٹرانگ ذائچہ بن رہا ہے. اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ ایک بندہ دھند میں رہ رہا ہو نا, اس ہفتے یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کسی فوگ سے, کسی دھند سے باہر نکل آئیں. آپ کو لگتا ہو کہ جیسے کچھ کلیئرٹی آئی, جیسے ایک دم سورج نکلا ہے, روشنی ہوگی اور سب کچھ کلیئرٹی ہو گیا. اور آپ کو جو یہ ہفتہ ہے نا, اس ہفتے یو مسٹ ٹیک فرسٹ اسٹیپ اپنے گولز کی طرف, کیونکہ تیزی کی انرجی ہے. گولز آپ کو کوئی نہ کوئی قدرت آپ کو گول دے رہی ہے بار بار, کوئی نہ کوئی آپ کو ایسی چیز دے رہی ہے جو آپ کی زندگی کا مقصد بن سکتی ہے. جو بھی آپ کی زندگی ہے, جو بھی آپ کی ہے, کچھ بھی ہے, قدرت آپ کو, یونیورس آپ کو ایک گولز دے رہا ہے. آپ کو اچیو کرنے کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے, اگلا قدم اٹھانے کے لیے آپ کو گولز مل رہے ہیں, اس پر آپ نے فوکس کرنا ہے. اس کے بعد جو آپ کا 7th ہاؤس ہے, لو کی جو میں بات کر رہی ہوں, یہ وینس یہاں پر موجود ہے آپ کے 7ویں گھر میں. سو آپ کو جو پرفیکٹ میچ ہے وہ اس ہفتے یو کین فائنڈ یور پرفیکٹ میچ, لیکن آبویسلی اس کے لیے کچھ کوشش کرنی پڑتی ہے. سو یو کین فائنڈ یور پرفیکٹ میچ, اور اس کے بعد آپ نے جو یہ تیزی ہے اس کو ذرا کنٹرول میں کرنا ہے, اور ایڈونچر کی جو فیلنگ ہے اس کو بھی آپ نے تھوڑا سا انڈر کنٹرول رکھنا ہے. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے آپ کی زندگی میں اس وقت بیلنس کی اینڈ وائب ہے. آپ اگر ہر چیز اس کی جگہ پر رکھنے کی وائب ہے, ہر چیز کو آپ اس کی جگہ پہ ان اے ویری پراپر وے رکھ سکتے ہیں. نیگیٹو انرجی یہ ہے کہ آپ کو انڈیسائسو ہو سکتے ہیں. آپ لوگ اتنے حاوی ہو رہے ہیں آپ کے اوپر کہ آپ ایک فیصلہ کرتے ہیں اور پھر آپ اس کو چھوڑ کے کوئی دوسرا فیصلہ کر لیتے ہیں. اٹھنا بیٹھنا, جیسے انسان کچھ کرنے کے لیے اٹھتا ہے پھر بیٹھ جاتا ہے, آپ کے آگے بیریئر ایسے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے شاید میں یہ بیریئر کراس نہ کر سکوں. آپ کی لو وائب میں اس وقت جیسے میں نے یہاں بتایا وہی کارڈز بھی کہہ رہے ہیں کہ اٹس اے پرفیکٹ ڈیز ٹو فائنڈ لو اینڈ ٹو ہیو لو اینڈ امپروو لو. آپ کی جو ہیلتھ ہے, ہیلتھ کے حوالے سے آپ کے جیسے کہتے ہیں نا کہ آپ کی شولڈر میں پین, شولڈر مسل میں پین, یہ شولڈر ونگز, اپر بیک جو ہے دیٹ کین کاز یو ٹربل. اور آپ کے فائنانسز اور ایجوکیشن کی سچویشن ایسی ہے کہ آپ کوئی رسک مت لیں. بی ویری ویری پریپیئرڈ, ڈونٹ لیو اینی تھنگ فار دا لاسٹ مومنٹ. بی ویری ویری پریپیئرڈ آل دا ٹائم. آپ کا جو اس ہفتے کا مون میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی آپ کر رہے ہیں, جیسا بھی آپ کر رہے ہیں, آپ کو اس ہفتے ایڈجسٹمنٹس کی ضرورت ہے. ماحول کے مطابق اپنے آپ کو سنوارنے کی کوشش کیجیے. آپ کا جو لکی سٹون ہے وہ سیلنائٹ ہے. سیلنائٹ بڑا اچھا پتھر ہوتا ہے. پیچھے میں نے اس کے وہ رکھے ہوئے ہیں, کینڈل سٹینڈس رکھے ہوئے ہیں. سو دس از اے پیور وائٹ, اسے مون لائٹ سٹون بھی کہتے ہیں. اور ویسے بھی پارسس کے پاس سیلنائٹ انف کوانٹٹی میں ہونا چاہیے.
आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है वो ये बन रहा है बैलेंस ऑफ एनर्जी। ये सिंबल होता है यिन एंड यांग का सिंबल। यिन एंड यांग का सिंबल है, ये मैंने अपने जो मेरी ब्रेसलेट है लकी चार्म्स वाली उसमें भी मैंने रखा हुआ है। दिस इज़ हमारे पाइसेस दोस्तों के लिए इस हफ्ते का जो लकी चार्म है वो बैलेंस ऑफ एनर्जी है, यिन एंड यांग ये सिंबल। ये जो सिंबल होता है यिन एंड यांग का, ये मैंने अपनी ब्रेसलेट, जो मेरी लकी चार्म्स वाली ब्रेसलेट है, इसमें भी मैंने ये लगाया हुआ है। शायद आपको कैमरे में नज़र आए या ना आए, ऐसा चाइनीज सिंबल, इसको यिन एंड यांग कहते हैं। ये हमें उस वक्त चाहिए होता है जब हमने अपनी एनर्जीज़ को बैलेंस करना होता है, जब हमें चाहिए होता है कि जैसे हम एक ही रास्ते पे बहुत ज़्यादा ना चले जाएं। सो दिस लकी चार्म ऑफ यिन एंड यांग, वियर दिस इन योर रिस्ट या लॉकेट कहीं भी, द होल वीक इसको आपने पहन कर रखना है। आप के लिए जो डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज़ है ज़बान और दूसरी चीज़ है पैसा। इन दोनों का इस्तेमाल आपने इस हफ्ते बहुत एहतियात से करना है। कोशिश करें कि ना आप अपने पैसे को शो ऑफ करके किसी को हर्ट करें और ना ही अपनी ज़बान से किसी को ऐसी बात कह दें कि आपका बैड कार्मा क्रिएट हो जाए। दोस्तों ये था आपका वीक 29 अक्टूबर से लेके 5 नवंबर तक। से ज़िंदगी दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।